गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। और कल का दिन अगर कराची की बात करें तो कल का दिन कराची की सियासत के हवाले से खासा तहलका खेज था। एक तो बिपरजॉय की बड़ी बातगश्त है 2-3-4 दिनों से कराची और जो सिंध के साहिली इलाके हैं वहाँ पर खासा सिजावल है, ठट्टा है, बदीन है, केटी बंदर है। उसके अलावा जो कल का दिन जो अहमियत का हामिल था वो ये था कि कल कराची के मेयर के हवाले से वोटिंग होनी थी। और कल हुआ ये, पाकिस्तान की तारीख में वैसे तो पहले भी होता रहा है कि कल जो अक्सरियत थी वो अक़लियत में बदल गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी का इत्तेहाद था और इनकी जो नंबर गेम थी 193 के करीब थी। तो इसको देखकर गालिब इम्कान तो यही था कि जो जमात इस्लामी के मेयर हैं हाफिज़ नईमुर रहमान वो मेयर बनने में कामयाब हो जाएंगे। लेकिन ऐन वक्त पे 30 के करीब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन थे वो नहीं आए। अच्छा, उनको तो शिकस्त हो गई, बड़ा कल हंगामा रहा, उसके बाद लाठी चार्ज भी हुआ, जमात इस्लामी के कारकुनान को गिरफ्तार भी किया गया, बहुत कुछ हुआ। लेकिन कल सेनेट में पीपल्स पार्टी के जो सेनेटर हैं सैफुल्लाह अब्ड़ो, उन्होंने एक बड़ी धमाकेदार ना स्पीच की। उन्होंने कहा कि मेरा ख्याल है हम खुद कहें इससे पहले खुद ही उन्हीं की ज़बानी दिखा देते हैं आपको कि सेनेटर सैफुल्लाह अब्ड़ो ने कल कराची के हवाले से और किस तरह कराची की मेयरशिप को तूफान के साथ लिंक किया है। कैसे वैसे दुख की बात है कि आप एक कुदरती आफत को किस तरह से, आप ऐसा हो सकता है कभी कि कोई कुदरती आफत को, नेचुरल डिजास्टर को एक इंसान डरा सकता है? मतलब दैट इज इम्पॉसिबल। और ऐसी तोहम परस्ती को मजाक किया, लेकिन फिर भी ये बातें मजाक में करने वाली हैं वो तमाम लोग जो कि पता नहीं कितने लोग माइग्रेट वैसे पीपल्स पार्टी के कराची के होते हुए किसी दूसरे तूफान की जरूरत नहीं, वो लोग जो माइग्रेट होकर दूसरी तरफ गए हैं अपने घर बार को छोड़ के। कैन यू इमेजिन कि आप उनकी तकलीफ क्या है, उनके दुख क्या है, किस तरह से वो प्राइमरी स्कूल्स में रह रहे हैं, जिस तरह की फैसिलिटीज आप लोग उन्हें दे रहे हैं, खाने के लिए वहाँ पर कुछ है नहीं, मेडिकल स्टाफ वहाँ पर मौजूद है नहीं, वो गिले शिकवे कर रहे हैं। हम रोज़ाना की बुनियाद पर जो वहाँ पर माइग्रेट करके सरकारी या प्राइमरी स्कूल्स में रह रहे हैं उनकी दुख तकलीफ को आप समझ नहीं रहे। और आप कह रहे हैं समंदर भी हमसे डर के, तूफान ने आना था लेकिन उन्होंने कहा जी हाफिज नईम का जो पीपल्स पार्टी ने हाल कर दिया, कहीं तूफान का भी हम वो हाल ना कर दे। मतलब किस किस्म के ये जहनियत के मालिक है आप? किसी एक इंसान को, किसी एक पार्टी को खुश करने के लिए मतलब इस हद तक जा सकते हैं? अपने बड़ों को खुश करने के लिए आप तूफान जैसी आफत को भी उसका मजाक करें। एक तो आपने कल जो जमहूरियत के साथ मजाक हुआ है वो तो एक उसकी अलग मिसाल है कि लोग वोट कास्ट करने ही नहीं पहुंच सके, या तो उनके ज़मीर जाग गए थे या फिर कुछ बारे में ये कि उनको अगवा कर लिया गया था रास्ते से। ज़मीर हमेशा ऐसे ही क्यों अगवा कर लिया गया था। लेकिन ये मजाक नहीं होना चाहिए। आप सियासत अपनी करें लेकिन एक तूफान जो कि कुदरती आफत है वहाँ पर उसके हवाले से मजाक करना कि जी तूफान इसलिए कराची में नहीं आया क्योंकि तूफान ने हाफिज नईमुर रहमान का जो हशर किया वो इस डर से चला गया, तो ये एक बहुत बड़ा। और मेरा ख्याल है कि मजाक में भी आपको ऐसी बात जेब नहीं देती। एक सेनेटर हैं आप, जिम्मेदार शख्स हैं, आप इस तरह की नॉन सीरियस बात, लोगों की जानें खतरे में और आप इस तरह मजाक करें। खैर ये तो फिर पाकिस्तान की सियासत है और इस तरह के हमारे जो सियासी रहनुमा हैं वो लतीफ़े और शगुफ़े छोड़ते रहते हैं। अब कुछ तूफ़ान की बात करते हैं। अल्लाह का शुक्र है तूफ़ान ने अपना रुख तब्दील किया है जी। और रुख तब्दील किया है। कल जो 200 किलोमीटर के फासले पर था वो 250 किलोमीटर के फासले पर हुआ है और अब वो भारत की जानिब रुख किया, बल्कि भारत से कल टकराया है जिसके नतीजे में 3 अफराद जो हैं भारत में पर, वो जाँ बहक भी हुए हैं। लेकिन अभी भी ताहाल खदशात मौजूद हैं। मतलब हमें किसी भी किस्म की कोई भी इसमें गफलत, लापरवाही ना तो हमारे इदारों को करनी चाहिए और जो लोग माइग्रेट कर चुके हैं उनको भी अपने घरों में अभी आने के लिए मेरा ख्याल जल्दी नहीं करनी चाहिए। अगर वो जल्दी नहीं करनी चाहिए बात आपकी ठीक है, लेकिन जो साहिली पट्टी के साथ जो माही गिरोह के घर थे ना वो सारे गिर गए हैं क्योंकि वो इतने कोई सीमेंट से मजबूत तो बने नहीं होते, मिट्टी से उन्होंने और उसके बाद तेज हवाएं, इलाके ज़ेरे आब आ गए हैं। ये जो इब्राहिम हैदरी और ये सारी पट्टी है जिसका हम जिक्र कर रहे थे, रोज़ाना आपको बता भी रहे थे, ये तकरीबन सारी ही कासिमाबाद है, लतीफ़ाबाद है, हैदराबाद, मतलब ये सारी जो जगह है ना ये शदीद बारिशें यहाँ पर हुई हैं जिसकी वजह से वहाँ पर रहने वाले लोग भी जो हैं वो मैसूर होकर रह गए हैं। उसके साथ साथ बिजली मुनक़ता रही है क्योंकि जब तेज़ आंधी तूफ़ान इस तरह से आता है यहाँ पर तो हल्की फुल्की हो जाए तो फ़ौरन फीडर स्ट्रिप कर जाते हैं। जब ऐसी जब आफत जो का आपको सामना करना पड़ा है तो फिर तो अंडरस्टैंडिंगेबल है कि आपको ये लोड शेडिंग का और
कहीं पर फीडर स्ट्रिप कट जाना, कहीं पर लाइंस कट जाना, तो ये सब कुछ देखना। अच्छा, कल वज़ीर मुमलिकत मौसमियाती तब्दीली शेरी रहमान साहिबा ने ट्वीट किया है, उन्होंने कहा है कि खदशा जो है ना अब तो टला है लेकिन खतरात मौजूद हैं, तूफ़ान की हमें अभी भी एहतियात करने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि ये कोई कुदरती आफत नहीं है, ये क्लाइमेट चेंज की वजह से तूफ़ान जो है ना वो ये एक तरह से मैन मेड डिजास्टर। और उन्होंने एक और खदशे का इजहार किया है, उन्होंने कहा कि जुलाई में भी ये तूफ़ान दोबारा आने का खदशा मौजूद है इस तूफ़ान के। तो इस हवाले से जो है ना हम सबको एहतियात करने की ज़रूरत है। सबसे ज़्यादा हुकूमतों का काम है मेक श्योर करें कि जो साहिली पट्टी पर जो लोग आबाद हैं, जो मछेरे हैं, जो माहीगीर हैं, उनके हवाले से जो है ना ये मेक श्योर करना होगा कि वो वहाँ पर जो बस्तियाँ हैं, हमने ये भी देखा जब भी सैलाब आए हैं, जब भी सैलाब आए हैं, ये जो दरिया के किनारे बस्तियाँ होती हैं ये जो है ना उसमें आती हैं। तो इस चीज़ को गवर्नमेंट का काम है मेक श्योर करना। अच्छा, ये तो पाकिस्तान में तो बड़ा अल्लाह का करम है कि इस तरह से हम टकराया नहीं है, लेकिन इंडिया में जैसे आपने पहले बताया कि 3 अफराद जो हैं वो हलाक भी हो गए हैं, जाँ बहक हो गए हैं, बट इंडिया के जो गुजरात सेक्टर जिसे बताया जा रहा था, यहाँ पर केटी बंदर था, वहाँ पर गुजरात को ख़तरा था, तो उसको हिट किया है। लेकिन जैसे हम यहाँ पर आपको लम्हा ब लम्हा रिपोर्ट कर रहे हैं, वैसे इंडियन मीडिया भी इस जो तूफ़ान है उसको लम्हा ब लम्हा जो है वो आपको रिपोर्ट कर रहा है, अपने नाज़रीन को रिपोर्ट कर रहा है। अच्छा, लेकिन जितने ड्रामेटिकली इंडियन मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, मतलब ये कोई मजाक की बात तो नहीं है, मतलब ये कोई मजाक नहीं है, लेकिन आप देखें कि अपनी सनसनी फैलाना और फिर इस तरीके से उसको मतलब वो सनसनी से ज़्यादा मजाक और तमस्कर वाली जो है ना हरकत ज़्यादा लग रही है। इंडियन मीडिया की रिपोर्टिंग की संजीदगी का आलम क्या है, अब ये मुलाहिजा करें कि मतलब देख के समझ नहीं आ रही, इस पे मातम करें, हंसें, रोएं, इतनी एक्टिंग, वैसे एक्टिंग नहीं ओवर एक्टिंग, वही मैंने बोला, दिस इज अ पैथेटिक एक्टिंग बेसिकली, नॉट एन ओवर एक्टिंग। ओवर एक्टिंग में फिर मुझे लगता है एक्सेप्टेबिलिटी आती है, ये पैथेटिक एक्टिंग थी। और फिर उसके बाद आप ये देखें, ये जर्नलिस्ट हैं, ये वहाँ के रिपोर्टर्स हैं जो कि आवाम को बता रहे हैं, मतलब इस हद तक ओवर एक्टिंग करके, और आप मतलब स्टूडियो में खड़े हैं और उसके बाद मतलब मुझे समझ नहीं आ रही थी वो मैसेज क्या देना चाह रही है। आप जब कोई बात करते हैं, अगर हम आपको यहाँ पर बैठ कर रिपोर्टिंग कर रहे हैं तो ऑब्वियसली हम आपसे फैक्ट्स एंड फिगर्स शेयर कर रहे हैं, आपको प्रिकॉशनरी मेजर्स बता रहे हैं, गवर्नमेंट का जो स्टैंड है वो बता रहे हैं, जो NDMA है, जो एक्सपर्ट्स हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यूज़ बता रहे हैं आपको, और साथ में आपको बता रहे हैं कि जो गवर्नमेंट की जानिब से एडवाइजरी जारी की गई है, एहतियात करें, महफूज रहें। बट ये क्या था? What is this? नहीं, आप वहाँ के लोगों को बताएं कि आप प्रिकॉशनरी मेजर्स लें, एहतियाती तदाबीर अपनाएं, उन लोगों को अपडेट करें, वो आप कर भी रहे होंगे, लेकिन इतना गैर संजीदा रवैया, आपकी एंकर स्टूडियो में खड़ी है और वो छतरी को लेकर इस तरह हिल रही है जैसे तूफ़ान इनसे टकराएगा, साहिल से नहीं टकराएगा, तो ये इंतहाई जो है ना गैर संजीदा चीज़ है, गैर माकल से जिस तरह मजाक बन रहा है। वैसे भारतीय मीडिया अक्सर ऐसी नॉनसेंस करता रहता है, उनकी अक्सर आप देखें ना TRPs और व्यूज़ के लिए ना, रेटिंग और व्यूज़ के चक्कर के अंदर हमारा जो भारतीय मीडिया है, हमारा किस भारतीय मीडिया जो भारतीय मीडिया है वो किस हद तक जा सकता है, ये इस वीडियो में आपने मुलाहिजा कर ही लिया। ये बिल्कुल एग्जाम्पलरी एक सामने थी। खैर एनीवेज, अभी तूफ़ान के हवाले से आगे चल के भी हम आपको अपडेट करेंगे, नुमाइंदगान भी हमारे साथ मौजूद होंगे, बट अभी जो सबसे ज़्यादा अलार्मिंग कल की जो इसहाक डार की स्टेटमेंट है वो है, एक तो पहली बात ये कि IMF ने कह दिया है कि जो बजट तजावीज़ हमने दी थी वो हमारे साथ मुशावरत करके वो नहीं लाई गई हैं, क्योंकि हम नहीं चाहते थे कि इस तरह से बजट बने। तो अब जो आगे जाके IMF के प्रोग्राम में जाना है उसमें तो मुश्किल पैदा हो गई है, बट इसहाक डार ने इस हवाले से बड़ी अहम स्टेटमेंट दी है। अहम नहीं बल्कि इसको क्या कहें, मुझे अल्फाज की समझ नहीं आ रही। उन्होंने कहा है कि IMF चाहता है कि पहले पाकिस्तान खुदा न खास्ता खाके में बंधन के, वो उन्होंने कहा कि IMF चाहता है कि पहले पाकिस्तान श्रीलंका बने, श्रीलंका जैसे हालात हों, उसके बाद जो है ना वो फिर हमसे मुज़ाकरात करे और हम पहले हम डिफ़ॉल्ट हों। एग्जैक्टली, पहले हम डिफ़ॉल्ट हो। IMF चाहता है कि पहले हम डिफ़ॉल्ट हो, जैसे श्रीलंका डिफ़ॉल्ट हुआ। एज इट सेल्फ ऐसी स्टेटमेंट देना ही, मतलब आप क्या चाहते हैं, मतलब फिर ऐसी जब आप स्टेटमेंट देंगे तो फिर IMF क्या आपको फूलों के हाथ डालेगा? नहीं, ये तो आपने फाइनेंस मिनिस्टर की बात की है ना, इससे पहले इसी गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स कह भी चुके हैं। आपको क्या लगता है कि हम डिफ़ॉल्ट होना बाकी रह गया? हम डिफ़ॉल्ट हो चुके हैं। इस तरह के स्टेटमेंट, इस तरह की गैर संजीदा स्टेटमेंट सामने आएंगी तो फिर क्या हमारे साथ IMF डील करेगा, क्या वो आगे चलेगा? इसी पर बात करने के लिए डॉक्टर कैस असलम साहब, माहिर इक्तिसादियात, हमारे साथ मौजूद हैं। सर, वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। आज आप स्टूडियोज़ में नहीं हैं, हमारे साथ
زوم پر جوائن کیا آپ نے ہمیں، تو بتائیے کوئی اچھی خبریں، ہمیں تو کوئی نظر نہیں آ رہی. اور یہ ذرا اسحاق ڈار صاحب کے یہ جو سٹیٹمنٹ ہے سر، اس پہ بھی تھوڑی سی ذرا بات کیجئے گا، کتنی سنجیدہ اور کتنی اچھی سٹیٹمنٹ انہوں نے دی ہے. شکریہ. سوری میں کوئی اور کمٹمنٹس نہیں جس کی وجہ سے میں آپ کے پاس اسٹوڈیو نہیں آ سکا. بات یہ ہے جی کہ میں ہمیشہ سے سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو فائنانس منسٹر ہیں اسحاق ڈار وہ مسئلے کا حصہ ہیں، حل نہیں ہیں. انہوں نے کبھی بھی آئی ایم ایف کو سیریسلی اس لیول پہ لیا نہیں ہے. بات یہ ہے کہ اگر تو یہ وہ سمجھتے ہیں کہ آئی ایم ایف چاہتا ہے کہ ہم ڈیفالٹ کریں، تو آئی ایم ایف سے گفت و شنید کرنا بند کریں اور اپنے جو گھر کو ٹھیک کریں. آپ کے پاس پانی بھی ہے، آپ کے پاس مدنیات بھی ہیں، آپ کے پاس یوتھ بھی ہے، آپ کے پاس زمین بھی ہے، آپ کے پاس اور بہت ساری چیزیں ہیں جس کو آپ فعال بنا کے، پروڈکٹیو بنا کے، ایکسپورٹس کر کے آپ کے پاکستانی 30 بلین بھیجتے ہیں. اس دفعہ وہ 28 بلین تھے، تو ان کو تھوڑی سی عزت دے دیں تو وہ 50 بلین بھیج دیں گے. تو یہ جو آئی ایم ایف کو ایک ہوا بنایا ہوا ہے، اس ملک نے جو 5واں بڑا ملک ہے دنیا کا آبادی کے لحاظ سے، 34th بڑا ہے ٹیریٹری کے لحاظ سے، ساحل ہے، پہاڑ ہیں، تو ہم اس میں کیوں نہیں پہلے ڈالر کو کنٹرول کرتے، پھر آپ ایکسپورٹس کو بڑھاتے اور اپنی گروتھ کو لے کے آتے. 21% پہ جب آپ اپنے انٹرسٹ ریٹ رکھیں گے تو کون کاروبار اس ملک میں کرے گا؟ آپ کو وہ نیچے لانے پڑیں گے. اتنے ٹیکس جو آپ نے لگائے ہوئے ہیں، اور 5.4 یا 5.5 ٹریلین تو صرف انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں، ڈائریکٹ ٹیکسز اس سے کم ہیں. پھر ڈیفیسٹ فائنینسنگ ہے. یہ سارے جو ہے ان کو ری شیڈیول کرنا پڑے گا. آپ کو چھوٹی گورنمنٹ لانی پڑے گی. الیکشن ایئر ہے، لوگوں کو انویسٹمنٹ کی طرف مائل کرنا پڑے گا، روزگار دینے کی طرف مائل کرنا پڑے گا، تو چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں. ہم ایک بڑی ریزیلینٹ قوم ہیں. ہم نے فلڈز بھی دیکھے، ہم نے زلزلے بھی دیکھے، ہم نے جنگیں بھی دیکھی، اور پھر بھی ہم دنیا کے سامنے کھڑے ہیں. تو یہ ہمارے جو فائنانس منسٹر ہیں وہ 4.5 سال سے باہر رہتے ہیں، پھر آ کے ہمیں ڈراتے ہیں. اچھا سر، وہ یہ کہہ رہے ہیں، انہوں نے یہ بھی کہا، انہوں نے سینٹ کی قائمہ کمیٹی میں یہ بھی کہا کہ ہمارے خلاف جیو پولیٹکس ہو رہی ہے. کون سر یہ جیو پولیٹکس کر رہا ہے ہمارے معیشت کے خلاف، ہمارے خلاف؟ آپ کو کیا لگتا ہے کس طرف اشارہ تھا ڈار صاحب کا؟ جی وہ ڈاکٹر کیس کے ساتھ ہم تک کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اچھا وہ امریکہ کی بات کر رہے تھے جو جیو پولیٹیکل، وہ کہہ رہے ہیں نا آپ یہ دیکھیں کہ بعد سازش کر رہے ہیں. ایک تو یہ بات تو طے ہے کہ جب بھی دنیا بھر میں ہم نے دیکھا ہے کہ جب آپ اپنی ناکامیوں کا ملبہ دوسروں پر ڈالتے ہیں تو ایز اٹ سیلف آپ اپنی ناکامی کا کنفیس کر رہے ہوتے ہیں. اور دوسری چیز یہ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ اسحاق ڈار صاحب بڑے سینئر یعنی کہ فائنانس منسٹر رہے ہیں، پہلے بھی ذمہ داریوں پہ ان پہ رہے ہیں اور اب بھی رہے ہیں، تو ان کی جانب سے یہ کہنا کہ آئی ایم ایف یہ چاہتا ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ آپ ڈائریکٹ آئی ایم ایف کو ہٹ کر رہے ہیں. اور اس کو ہٹ کرنے کے بعد اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آئی ایم ایف آپ کے ساتھ کوئی پھر بات کرے گا، نیگوسیشن کرے گا، ڈیل کرے گا، تو یہ دو متضاد چیزیں نظر آتی ہیں. اصل میں دا تھنگ از کہ جو مختلف حلقوں میں بات ہو رہی ہے، جیسے رشیا سے ہمیں تیل مل رہا ہے، ایل پی جی مل رہی ہے، پھر ایران کے ساتھ ہمارے انرجی کے جو بجلی کے معاہدے ہوئے ہیں، پھر اس کے بعد ایران کے بارڈر کے دونوں طرف اور پاکستان کے بارڈر پہ جو مارکیٹس بن رہی ہیں، پھر ہم اپنے تعلقات بہتر کریں ہیں چائنا کے ساتھ، سی پیک پر دوبارہ کام سٹارٹ ہو گیا ہے. مے بی شاید اس وجہ سے جو ہے وہ تھوڑی امید کی کرن نظر آئی ہے، تو ہم نے آئی ایم ایف کے خلاف باتیں، آئی ایم ایف کو آنکھیں دکھانا شروع کر دیا. ادروائز لیکن پھر بھی ایک جانب ہم ان سے کہتے ہیں کہ ہمیں اپنی قسط دیں، ہمیں لون دیں، قرضہ دیں، اور دوسری جانب ہم ایسی باتیں کرتے ہیں. آئی ایم ایف کی قسط کے بغیر یہ ایز اٹ سیلف جو ہے نا بڑا ایک سوالیہ نشان ہے اسحاق ڈار صاحب کے اوپر کہ کس بیس پہ پھر آپ اس طرح کی باتیں کریں. خیر ہم یہاں پہ ایک بریک لیں گے، حاضر ہوتے ہیں ایک بریک کے بعد.
ब्रेक के बाद खुश आमदीद करते हैं आपको, और उसके बाद कुछ बात करते हैं कराची की सूरत हाल पे। कराची का मेयर मुंतखब हो गया है। अवाम किसे मेयर बनाना चाहती थी, किसे नहीं, ये एक अलग डिबेट है, लेकिन कराची वालों को मुबारक हो। पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है। मुर्तज़ा वहाब पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट थे और कल मुर्तज़ा वहाब जो है वो मेयर मुंतखब हो चुके हैं। अब उनका प्रोसेस क्या था, किस तरह वो मेयर मुंतखब हुए हैं, ये अब सबको पता है कि क्या कुछ होता रहा है, किस तरह से पीटीआई के जो चेयरमैन थे वो आए नहीं, कुछ गुमशुदा हो गए, कुछ लापता हो गए। बट स्टिल एक चीज़ ये भी आती है कि जमात इस्लामी की जानिब से थे हाफिज़ नईमुर रहमान, और पीटीआई की जानिब से कहा गया था कि हमारे मुश्तरका उम्मीदवार हैं हाफिज़ नईमुर रहमान। और जब पकड़ दकड़ 9 मई के बाद मुख्तलिफ चेयरमैन के यूसीज़ के उनको पकड़ा जा रहा था, तो पीटीआई वाले तो वहाँ पहुँचते नहीं थे अपने जो चेयरमैन है उसकी ज़मानत करवाने के लिए। जमात इस्लामी वाले बहुत जल्दी पहुँचते थे और जमात इस्लामी की तरफ से जो है उनकी बेल्स ली जाती थी, अदालत से रुजू किया जाता था। कल बिल्कुल आपने जो सही कहा, और कल उसके बाद हमने देखा कि वैसे तो जमहूरियत में कहा जाता है कि मेजॉरिटी इज अथॉरिटी, माइनॉरिटी इज अथॉरिटी। हाँ, अब नहीं, अब कल ऐसा लगा जैसे अथॉरिटी इज मेजॉरिटी। आप देखें कि अगर सही जमहूरी रवायात हों, जिस तरह हम कहते हैं पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, तो फिर हमने इसी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में देखा है अक्सरियत को अक़लियत, जिस तरह अक्सरियत अक़लियत में बदलती रही है, तब भी आसिफ जरदारी साहब थे, एक जरदारी सब पर भारी, और फिर गुज़िश्ता रोज़ भी हमने देखा। बट जो सियासी तज्ज़ियाकार हैं, जो सीनियर सहाफ़ी हैं, उन सब का यही कहना है कि गो के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मेयरशिप तो हासिल कर ली है, लेकिन मॉरल ग्राउंड्स पर इसकी जो अखलाकी साख है उसको बहुत ज़्यादा धचका पहुंचा अच्छा, इस पे कल्प्रिट्स जो है ना मेन वो पीटीआई के हैं। जमात इस्लामी को भी चाहिए कि वो एहतजाज करे और अपने ही इत्तेहादियों के साथ करे। कल एहतजाज किया, फिर उसके बाद आप देखें पकड़ धकड़ हुई, मार पड़ी, गिरफ्तार हुए, उसके बाद बड़ा। लेकिन हाफिज़ नईमुर रहमान साहब ने और जमात इस्लामी और पीटीआई ने कहा है कि हम इस इलेक्शन को नहीं मानते हैं। अब सवाल ये भी पैदा होता है कि जब अगला इजलास होगा, आप ये देखें कि क्या मंजर होगा कि 173 वाले ओपोजिशन में बैठे होंगे और जो 163 वाले हैं वो की जो है ना, और जमात इस्लामी को ना अब समझ भी आ जाना चाहिए, यहाँ पर बहुत शदीद ट्रस्ट डेफिसिट है पीटीआई के साथ। उन्होंने एक बार तो इनके साथ हाथ कर ही दी है, तो बड़ा जमात इस्लामी के लिए जो है ना अब उन्हें पता चल जाना चाहिए कि कौन जो है वो इनके साथ हकीकी तौर पर खड़ा है और कौन नहीं। और हाफिज़ नईमुर रहमान को आई गेस एक कोई ना कोई बैकअप प्लान तो रखना चाहिए था कि अगर कुछ ऐसा होता है तो फिर आगे क्या होगा, क्योंकि एक जमात आप ये देखें कि वहाँ पर विफाक में भी मौजूद है और सूबाई गवर्नमेंट भी उनकी है, तो जमात इस्लामी के पास बैकअप प्लान ज़रूर कोई ना कोई होना चाहिए था कि अगर बैकअप प्लान एग्जीक्यूट तब होता है अगर आने वाले वोट कास्ट करने वाले लापता हो जाए, अगवा हो जाए, तो वहाँ पर बैकअप प्लान जो है वो भी जो है ना धरे का धरा रह जाता है। खैर, ये पाकिस्तानी सियासत है, इसमें होता रहता है, पहले भी ऐसा होता रहा है माजी में और अब भी ऐसा होता रहता है। लेकिन ये बात है कि अब देखते हैं कि आगे हिकमत अमली क्या होती है जमात इस्लामी की। खैर, बिपरजॉय का रुख करते हैं दोबारा से, बिपरजॉय की तरफ जाते हैं और हमारे नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। नजीब नाइज हमारे साथ मौजूद हैं। नजीब, बताइएगा, गो के खदशा टल चुका है, लेकिन अभी कराची की सूरत हाल क्या है, मौसम के तेवर कैसे हैं, समंदर की लहरों का क्या मिजाज है? जी बिल्कुल, गुज़िश्ता तकरीबन एक हफ़्ते से ज़ायद वक्त तक ये ख़तरा रहा कि कराची या आसपास जो साहली इलाके हैं वहाँ ख़तरनाक तूफ़ान जो है वो टकराएगा और खुदा न खास्ता कोई नुकसान होगा। लेकिन अब मुकम्मल तौर पर वो ख़तरा टल चुका है। इस वक्त मौसम जो है वो खुशगवार है और बादल जो हैं इस वक्त भी छाए हुए हैं और हल्की बूंदाबांदी जो सुबह के वक्त हुई थी, जिसके बाद मौसम जो है मज़ीद खुशगवार हो गया था। इस वक्त ठंडी हवाएं चल रही हैं और मौसम इस वक्त खुशगवार है। महकमा मौसमियात की जानिब से कहा गया है कि आज और कल के दिन जो है हल्की बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। यही नहीं, ना सिर्फ कराची बल्कि उसके साथ जो
دیگر شہر ہیں جیسے سجاول، ٹٹھا، بدین، وہاں بھی یہ خطرہ موجود تھا اور بتایا جا رہا تھا کہ ان ایریاز کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے، لیکن اب محکمہ موسمیات اور NDMA نے مشترکہ کہا ہے کہ وہاں بھی اب یہ خطرہ ٹل چکا ہے اور وہاں بھی ہلکی بارش ہو سکتی ہے. بارش 17 سے 18 تاریخ تک متوقع ہے، لیکن KT بندر تک اس وقت بتایا جا رہا ہے کہ وہاں ابھی تک خطرہ ہے، کیونکہ جو فرسٹ اس کا جو طوفان کا وہ ٹکرانے کا وہ ہو گیا ہے گجرات، لیکن اب تک اس کے اثر جو ہیں کیونکہ KT بندر جو ہے بعد میں آتا ہے، تو اس وجہ سے میں بھی KT بندر والے علاقے میں تھوڑا بہت کچھ پانی ساحل سمندر سے آگے بڑھے اور وہاں جو قریبی ایریا ہیں وہاں داخل ہو، لیکن کوئی بڑا خطرہ نہیں ہو سکتا کیونکہ جو ڈاؤن فال ہے طوفان کا وہ ہو چکا ہے. اچھا نجیب، آپ نے کہا کہ کوئی اس طرح کا خطرہ موجود نہیں ہے، لیکن خدشات تو تاحال موجود ہیں. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب خطرہ ٹلتا ہے تو اس کے بعد لوگوں کی لاپرواہی بھی سامنے آتی ہے، لوگ ذرا ریلیکس ہوتے ہیں، پھر لوگ نظارہ کرنے جاتے ہیں کہ آخر دیکھیں کیسا ہوتا ہے، سمندر کا تلاطم کیسا ہوتا ہے، لہریں کتنی اونچی ہیں. تو قانونی طور پہ جو انتظامیہ ہے اس نے بھی ذرا نرمی کی ہے، وہ بھی ذرا نرم ہوئی ہے، اور لوگوں کی طرف سے دوبارہ تو وہاں پر آمد کا سلسلہ تو شروع نہیں ہوا. جی اس وقت میں میرے عقب میں سامنے سی ویو کا مین روڈ ہے اور یہاں اس وقت جو ہے اب تک بند کیا ہوا ہے، پولیس انتظامیہ یہاں موجود ہے. کیمرہ مین فہیم اگر آپ کو دکھا سکیں تو یہاں اس وقت تک مکمل طور پر خاموشی ہے اور دونوں اطراف سے پولیس جو ہے موجود، اور شہریوں کو یہاں آنے سے اب تک منع کیا گیا ہے. صرف یہاں جو لوگ انتظامیہ کے ہیں وہی کچھ لوگ گھوم رہے ہیں، اس کے علاوہ میڈیا کی گاڑیاں یا جن لوگوں کو یہاں آنے کا الاؤ ہے وہی آ سکتے ہیں، دیگر لوگوں کو یہاں منع کیا گیا ہے. لیکن ساحلی پٹی جو ہے وہ بڑی ہے، اس لیے پولیس جو ہے جگہ جگہ آپ کے بالکل ٹھیک ہے، جگہ جگہ نہیں رک رہی، جس کے بعد جس کی وجہ سے لوگ جو ہے نجیب آپ ہمیں اپڈیٹ تو کر رہے ہیں، لیکن آپ کے عقب میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ خاتون اور انتظامیہ کے لوگ ہیں، کچھ ورکرز ہیں یا ویسے ہی لوگ وہاں پر یہ میڈیا کے لوگ ہیں، ورکرز ہیں یا سیر سپاٹے کے لیے لوگ یہاں پر آئے ہیں؟ کیونکہ آپ کے عقب میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگ موجود ہیں. ذرا کیمرہ مین سے کہیں. جی بالکل کچھ لوگ یہاں موجود ہیں، یہ انتظامیہ کے ہی لوگ ہیں. ابھی ہماری ان سے بات ہوئی تھی تو یہاں جو کنٹرولمنٹ اور اس کے علاوہ دیگر جو انتظامیہ ہے وہاں کے لوگ جو ہیں یہاں موجود ہیں، اور جو یہاں سے جو لوگ گھومنے آتے تھے ان کو مکمل طور پر منع کر دیا گیا ہے اور یہاں پولیس کا مسلسل گشت بھی جاری ہے. لیکن انتظامیہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ دوپہر کے بعد جو ہے یہ سختی ختم کر دی جائے گی اور لوگوں کو آج شام سے ہو سکتا ہے کہ اجازت دی جائے کہ وہ ساحل سمندر تک آ سکیں. اچھا، ساحل سمندر تک آ سکے. ابھی سچویشن کول ڈاؤن ہونے کے بعد انتظامیہ کتنی ایکٹیو ہے اس حوالے سے بھی بتائیے گا ہمیں. اور ابھی KT بندر میں آپ بتا رہے ہیں کہ ابھی بھی وہاں پر خدشہ ہے اور وہاں سے ابھی بھی جو ہے سمندر کی لہریں جو ہیں وہ کافی اونچی ہیں. اس کے علاوہ کون سے ایسے ایریاز ہیں اور بارشوں کی صورتحال کے حوالے سے بھی بتائیے گا. محکمہ موسمیات کا کیا کہنا ہے؟ جی بالکل محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ بارشیں ہو سکتی ہیں اور موسلادھار بارشوں کا بھی امکان ہے. جو ہے امتحان ہے انتظامیہ کے لیے، اور انتظامیہ نے اس حوالے سے جو ہم نے کل تمام دن وزٹ کیا تو انتظامات تو کیے ہوئے ہیں، لیکن بارش کس مقدار میں پڑتی ہے اور پانی جمع کن کن ایریاز میں ہوتا ہے تو انتظامیہ کی وہاں پھرتی دیکھنے کو ہوگی کہ وہاں انتظامیہ کیا کر پاتی ہے. اب محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ بارش کا ہی صرف خدشہ ہے اور موسم ایسا ہے کہ کس وقت ہوائیں کس وقت بادل، تو یہ نظر آ رہا ہے کہ بارش ہو سکتی ہے. اب یہ دیکھنا ہوگا کتنی بارش پڑتی ہے اور انتظامیہ اس حوالے سے کیا لایا عمل. نجیب یہ بتائیں کہ سمندر کی جو بکھری لہریں تھیں اور ہم دیکھ رہے تھے کہ ان میں کافی تلاطم تھا، تو اب ان لہروں کی جو اونچائی تھی یا ان میں بھی ذرا کوئی معمول پر آئی ہیں سمندر کی لہریں، یا ان میں ابھی بھی وہ طغیانی باقی ہے؟ جی بالکل، یہ اگر آپ دے سکیں کیمرہ مین فہیم آپ کو دکھائیں تو ابھی بھی سمندر میں طغیانی ہے. عام دنوں میں سمندر کی لہریں جو ہے اس قدر بڑی نہیں ہوتی اور سمندر اس وقت
लग रहा है कि एक जोश में है और साहिल समंदर ये जो एरिया है जहां हम खड़े हुए हैं इतना करीब जो है समंदर आम तौर पर नहीं आता, लेकिन अब जो है फिलवक्त ये कहा जा रहा है कि यहीं पे ही होगा समंदर और कुछ दिन हो सकता है में भी ये असरात हों उस तूफ़ान के जिसका ख़दशा था, जिस वजह से साहिल समंदर का पानी इस कदर करीब आ चुका है और लहरों में इजाफा हो चुका है। जी बिल्कुल ठीक है। अच्छा नजीब, ये भी बताइएगा कि अभी तो साहिल समंदर पर दिस इज़ द मोस्ट राइट टाइम कि तमाम लोग यहाँ पर मौजूद हैं नहीं हैं और रोका हुआ है सब कुछ लोगों को आने के लिए, तो जो बीच पर हम देखते हैं कि यूजुअली गंदगी बहुत ज़्यादा होती है, तो दिस इज़ द मोस्ट राइट टाइम आई गेस, उसके साथ इसको भी साफ़ किया जा सकता है। तो कोई आपको इस हवाले से भी कोई वर्कर्स एक्टिव नज़र आ रहे हैं जो लोग पिकनिक पर आते हैं? यहाँ सुबह के वक्त जी बिल्कुल, सुबह के वक्त रोज़ाना की बुनियाद पर यहाँ इंतज़ामिया की जानिब से सफाई की जा सकती है। अभी भी जो है वो दो सामने अगर आपको नज़र आ रहे हो तो दो एक ट्रैक्टर नुमा जो हैं वो सफाई में मसरूफ़ हैं, उसके अलावा दीगर गाड़ियाँ भी यहाँ घूम रही हैं। ये रोज़ाना की बुनियाद पर यहाँ सफाई की जाती है इंतज़ामिया की जानिब से। उसके अलावा यहाँ जो आसपास एरिया हैं वहाँ भी इंतज़ामिया ने बेहतर जो है छोटे पार्क्स और दीगर जो हैं बनाए हैं ताकि लोग वहाँ आ सकें और राइट बिल्कुल ठीक है, लोग यहाँ पर आ सकें और फिर उसके बाद दोबारा से वही रौनक आबाद हो सके। बहुत शुक्रिया नजीब, आप हमें अपडेट कर रहे थे, सी व्यू पर आप मौजूद थे और अल्लाह का ख़ास करम है कराची पर कि कोई जो कहा जा रहा था कि तूफ़ान टकराएगा कराची से, तो इस तरह के कोई नाखुशगवार वाक़या पेश नहीं आया। अलबत्ता हाँ बारिश जो है वो बहुत ज़्यादा है और नशेबी इलाके ज़ेरे आबाद बारिश की पेश गोई है। हम आपसे मुलाकात करते हैं एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। कल कराची में जो हमने देखा मेयर के इंतखाब के मौके पर मुर्तज़ा वहाब मेयर तो बन गए, लेकिन उसके बाद जमात इस्लामी के कारकुनान ने जो एहतजाज किया और फिर उसके बाद फिर हमने देखा कि पकड़ धकड़ भी शुरू हुई, जमात इस्लामी के कारकुनान गिरफ्तार भी हुए। कल के तमाम तर मामले पर बात करने के लिए सैफुद्दीन एडवोकेट साहब जो कि रहनुमा जमी हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सैफ साहब आपके वक्त का। सैफुद्दीन साहब, कल हुआ क्या? आप लोग तो अक्सरियत में थे, फिर अक्सरियत अकलियत में बदल गई, पीटीआई के लोग पहुंच नहीं सके, क्या आप समझते हैं पहुंचाया नहीं गया या कुछ ज़मीर की आवाज़ पर वो उन्होंने आना गवारा नहीं किया? हुआ क्या एक्चुअली सर कल? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए बात यह है कि 15 जनवरी को जब ये बल्दियाती इंतखाबात हुए उसी वक्त से पीपल्स पार्टी की बदनीयती नजर आ रही थी और उन्होंने जिस तरह इंतखाबात के नताइज तब्दील करना शुरू किए थे, यूनियन कमेटीज में जिस तरह सुबह जीती हुई यूनियन कमेटी को शाम में रिटर्निंग अफसर के जरिए बदलना शुरू कर दिया था। फिर उसके बाद उन्होंने मुस्तकिल ये रट लगानी शुरू कर दी थी, बावजूद इसके कि पीटीआई और जमात इस्लामी के इत्तेहाद को वाज़ेह अक्सरियत हासिल थी, लेकिन उन्होंने ये रट लगानी शुरू कर दी थी कि मेयर तो जियाला होगा। अच्छा, फिर 9 मई के वाकयात से कबल ही पीपल्स पार्टी ने ये कहना शुरू कर दिया था जी कि फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है और जमात की हिमायत नहीं करेगा, पीपल्स पार्टी की हिमायत करेगा पीटीआई का एक फॉरवर्ड ब्लॉक। तो ये सारे धंधे नजर आने शुरू हुए थे। फिर ये जो 9 मई का वाकया हुआ ये इनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी साबित हुआ। इन्होंने उसकी आड़ में फिर जो चेयरमैन थे पीटीआई के जो कि काउंसिल के मेंबर होते उनको टारगेट करना शुरू किया और फिर मुकदमात बनाने, गिरफ्तार करना और उनको घरों से भगाना, उठाना और फिर थानों में ले जाकर पीपल्स पार्टी से मुज़ाकरात करवाना कि या तो हमारी बात मान लो या फिर जैकबाबाद जेल जाने के लिए तैयार हो जाओ। तो बात ये पूरा सिलसिला चल रहा था, ये चैनल पर भी आ रहा था। 4 चेयरमैन तो गिरफ्तार थे ही, ये तो ज़ाहिर है गवर्नमेंट ने भी माना था, लेकिन इसके अलावा बेशुमार चेयरमैन और जो काउंसिल के मेंबरान थे उनके घरों पर छापे मारकर उनको घरों से भगा रखा था। तो वो नताइज जो पीपल्स पार्टी मनपसंद चाहती थी वो भी सामने आ गए। कल जो 31 मेंबरान थे पीटीआई के वो नहीं पहुंच सके वहां पर। और आप ये देखिए कि ये इलेक्शन था अजीबोगरीब किस्म का जिसने जो, लेकिन सैयद साहब सर कथा कलामी की मादरत सर, वो क्यों नहीं पहुंच सके? जमात इस्लामी पीपल्स पार्टी जब ऐसे हथकंडे कर रही थी, ऐसे तरीकाकार अपना रही थी, तो सर काउंटर नैरेटिव जमात के पास भी तो कोई ना कोई होना चाहिए था, प्लान बी के। खर्चा तो था इस चीज़ का, बरमला हाफिज साहब और आप लोग भी इजहार कर चुके हैं। तो क्या आप लोग इन लोगों से राब्ते में नहीं थे? आप लोगों को तवक्को नहीं थी कुछ ऐसा हो सकता है? देखिए राब्ते में थे। मैं ये बता रहा हूँ कि ये इलेक्शन
تھا یا عجیب و غریب قسم کی ایک چیز بن گئی تھی کہ جو بھی کونسل کے ممبران تھے وہ چھپے چھپے پھر رہے تھے کہ پولیس ان کو پکڑ نہ لے. چنانچہ 31 ممبران تو پہنچنے میں کامیاب ہو گئے, اور وہ بھی اس طرح کہ کوئی رات کو کہیں سویا, کوئی کسی کی چھت پہ سویا, اور چھپتے چھپاتے لوگ پہنچے. اور 31 ممبران جو تھے وہ نہیں پہنچنے میں کامیاب ہو سکے, کچھ زیادہ ڈر گئے, خوفزدہ ہو گئے, کچھ کے نام انہوں نے FIR میں شامل کر دیے. تو نتیجہ ظاہر یہ تھا کہ ہر آدمی تو نہیں اتنا بڑا رسک لیتا کہ جیل چلا جائے کونسل کے اجلاس میں شریک ہونے کے لیے. 2 خواتین تھیں ایسی جنہوں نے کہا کہ ہم پہنچ رہے ہیں, اور اس کے بعد پھر رابطہ منقطع ہو گیا. تو اس طرح 31 ممبران نہیں پہنچ سکے. دیکھیں ایسا پاسبل نہیں ہوتا کہ لوگ الیکشن لڑیں اور لوگ اتنی بڑی انتخابی مہم چلائیں اور کونسل میں پہنچنے کے بعد میئر کا انتخاب میں ووٹ ڈالنے اب سر واٹس یور نیکسٹ موو؟ آگے کیا موو ہے؟ جماعت اسلامی کا پلان کیا ہے؟ عدالت سے جب رجوع کیا جائے گا کن بیسس پر کیا جائے گا؟ دیکھیے جو PTI کے چیئرمین حضرات غائب ہوئے ان میں سے اکثریت کا کہنا یہ ہے کہ رات کو یا تو ان کو اغوا کر دیا گیا تھا یا ان کو آنے نہیں دیا گیا کسی بھی طریقے سے. تب یہ ان سے ایک تو ہم پوری معلومات حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ جیسے ہی یہ معلومات حاصل ہو جاتی ہیں تو ہم کورٹ کے اندر جائیں گے. دوسری بات یہ کہ مرتضیٰ وہاب صاحب جو ہیں جو الیکٹڈ کونسل ممبر نہیں تھے ان کے الیکشن لڑوانے کے لیے خاص قانون بنوایا گیا. اس قانون کو بھی ہم نے چیلنج کیا ہوا ہے اور 22 تاریخ کو اس کا بھی نتیجہ سامنے آ جائے گا. اور امید یہ ہے کہ کچھ دن میں جو 31 چیئرمین باقی رہ گئے ہیں ان کی بھی ظاہر FIR ہیں اور ان کے خلاف جو مقدمات ہیں وہ بھی کسی نہ کسی طرح کلیئر ہو جائیں گے. اور یہ کوئی دن تو آئے گا, مہینے بھر بعد 2 مہینے بھر بعد, جب یہ اکثریت جو ہے ہماری یہ کونسل کے اندر یہ اقلیتی میئر ہے, قبضہ میئر ہے, اس طریقے سے قبضہ کر کے میئرشپ حاصل کی ہے. دیکھیے ووٹوں کی تعداد کے حساب سے دیکھیں کراچی کے اندر تو 9 لاکھ ووٹ PTI اور جماعت اسلامی کے اور 3 لاکھ ووٹ پیپلز پارٹی کے, ساری دھاندلی کے باوجود. اسی طرح سیٹیں اگر دیکھیں تو 193 سیٹیں جماعت اسلامی اور PTI کے اتحاد کی اور 173 ساری باقی جتنے رہ جاتی ہیں. اب اس کے بعد جب اتنی واضح اکثریت ہو اور طرح سے عوام کا مینڈیٹ سامنے ہو, عوام کی خواہش سامنے ہو, اس کے بعد اس طرح میئرشپ پہ قبضہ کرنا, دیکھیں یہ تو گورنمنٹ کے بل پر یہ چاہتے تو باقی لوگوں کو بھی نہ آنے دیتے. جو 87 ممبران ہیں یہ تو اس طرح جس طرح یہ الیکشن ڈوٹ رہے ہیں اس کے نتیجے میں یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اگلی دفعہ کسی کو بھی منتخب نہ ہونے دیں. یہ تو ان کا قیام ہے کہ انہوں نے کچھ سیٹیں چھوڑ دی ورنہ خالی فیس سیونگ کے لیے, ورنہ تو ساری سیٹوں پہ بھی اس طرح قبضہ کیا جا سکتا ہے. تو یہ صورتحال ہے جماعت اسلامی بار کے اس کا. سر آپ نے الیکشنز ماننے سے تو انکار کر دیا ہے, آگے کیا ہڑتال ہوگی, ملک گیر کوئی احتجاج ریکارڈ کیا جائے گا؟ دیکھیے ہم کوئی اس کو اس طرح کی صورت نہیں بنانا چاہتے کہ بدامنی کی کوئی صورت پیدا ہو جائے. ہماری خواہش صرف یہ ہے کہ کراچی کے لوگ مایوس نہ ہونے پائیں الیکشن پروسیس سے, جمہوری پروسیس سے. یہ جو پوری صورتحال ہوئی ہے کراچی کے لوگوں کو بڑی امید تھی کہ پیپلز پارٹی کا 15 سالہ جو سیاہ دور چل رہا ہے کراچی میں, جس طریقے سے اس نے لوٹ مار کا بازار گرم کر رکھا ہے, کوئی کام نہیں ہو رہا, کراچی تباہ اور برباد ہوا ہوا ہے, ادھڑا پڑا ہوا ہے کراچی, نالے بھرے ہوئے ہیں, لوگ ڈر رہے ہیں کہ بارش آئی تو کیا ہوگا, کراچی کی سڑکیں نہیں بن رہی, کراچی کی گٹر بہ رہے ہیں, پانی لوگوں کو نہیں مل رہا, تباہ ہے کراچی. کراچی کے لوگوں کو بڑی امید تھی, جماعت اسلامی 5 سال سے کراچی کے لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے بڑی بھرپور مہم چلا رہی ہے. تو اس صورت میں لوگ چاہ رہے تھے کہ جماعت اسلامی آئے. حافظ نہیں, ابھی بھی آپ سروے کرا لیں, کوئی سروے کرا لے, ڈائریکٹ انتخاب کرا لیں, 90% سے زیادہ ووٹ حافظ نعیم الرحمان صاحب کو ملیں گے. اچھا سیف الدین صاحب, جس طرح PTI کے آپ نے کہا کہ لوگ پہنچ نہیں سکے, ان کو راستوں سے اٹھا لیا گیا یا FIRs ان پر کاٹی گئیں, سر ہم نے اس سے پہلے دیکھا یہی خدشات جب پنجاب اسمبلی میں ووٹ آف کانفیڈنس کے حوالے سے خدشات موجود تھے پارٹیز کو, تو ان پارٹیز نے اپنے تمام لوگوں کو ایک سیف جگہ پہ رکھا, ان کی نگرانی کی, ان کے ورکرز نے, ان کے وہاں پہ لیڈرشپ پوری موجود تھی, حکمت عملی مرتب کی, ان کو پھر ایک ہی بسز میں لے کر آئے, اسمبلی تک بحفاظت پہنچانے میں ان کو کامیاب کیا. تو سر ایسی کوئی حکمت عملی, کوئی ایسی کوئی پلاننگ جماعت کی طرف سے نہیں کی گئی تھی کہ یہ جو ورکرز ہیں جن کے بارے میں خدشہ ہے ان کو آپ ادارہ نور حق میں ہی رکھ لیتے یا وہاں پہ ان کو کوئی ایسی گراؤنڈ مہیا کرتے جہاں پہ اس چیز کا خدشہ نہ ہوتا؟ دیکھیں ادارے نور حق میں رکھنے کی بات یہ ہے کہ اکرم چیمہ صاحب جو PTI کراچی کے صدر تھے وہ بہت زیادہ بھاگ دوڑ, 9 مئی کے بعد جو بھی مسئلہ PTI کے ساتھ پیش آیا وہ تتر بتر ہو کر رہ گئے. تو اکرم چیمہ صاحب کوشش کر رہے تھے کسی طرح ان لوگوں کو مجتمع کریں,
اور ان بیچاروں نے ادارے نور حق 2-3 مرتبہ چکر لگایا, بیٹھے آ کر بات چیت کی اور لوگوں کو جمع کیا. اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ اکرم چیمہ صاحب کو گھر جاتے ہوئے رات کو 12 بجے انہوں نے اٹھا لیا اور ان کا نام بھی ایک جھوٹی FIR میں درج کر دیا. دیکھیے PTI کے چیئرمین جو پاکستان کے ہیں, PTI کے صدر جو سندھ کے ہیں, PTI کے کراچی کے جو صدر ہیں, وہ ان سب نے کلیئر کٹ اعلان کیا تھا جماعت اسلامی کی حمایت کا. اور کوئی پیپل جو PTI کے ٹکٹ پر منتخب ہونے والا جو بھی ان کا بیانیہ تھا, وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ کوئی پیپلز پارٹی کو سپورٹ کرے. ظاہر عوام نے ان کو ووٹ پیپلز پارٹی کی مخالفت میں, پیپلز پارٹی کی نفرت میں ڈالا ہے. تو یہ جو صورتحال پیدا ہوئی, جماعت اسلامی نے کوشش کی اس بات کی کہ ہم لوگوں کو کسی محفوظ مقامات پر شفٹ ہونے کا کہیں, لیکن دیکھیے بات کیا ہے, جماعت اسلامی اس طرح کے تجربات کی قائل نہیں ہے, نہ ہم نے کبھی اس طرح کے تجربات کو بھگتا ہے. اب یہ پہلی مرتبہ ہم نے دیکھا ہے کہ یہ تماشا لگایا گیا کہ لوگوں کو آنے سے کس طرح روکا گیا. اچھا, گورنمنٹ کی مشینری کا اس طرح بے ایمانہ استعمال جو ہے نا, ظاہر ہے وہ کر کے تو کوئی بھی انتخاب کو جیت سکتا ہے. تو اب باہر کے یہ بات آپ کی کہنی اپنی جگہ بجا ہے, لیکن مجھے بتائیے کسی بھی مہذب معاشرے میں یہ اس طرح انتخاب ہوتا ہے میئر کا کہ کونسل کے ممبران کو آنے نہ دیا جائے, ان کی FIR کاٹی جائے, بھگایا جائے, گھروں سے ان کو اٹھایا جائے. یہ طریقہ اگر رہا تو کراچی میں بڑا اس سے جو ہے نا لوگ طوفان کی بات کر رہے ہیں کہ یہ طوفان آنے والا ہے, وہ طوفان, لیکن وہ طوفان جو کراچی کے لوگوں کی مایوسی سے پیدا ہو سکتا ہے کراچی میں, وہ بڑا خطرناک ہوگا کہ لوگ کراچی میں جمہوری عمل سے مایوس ہو جائیں, لوگ اس بات سے مایوس ہو جائیں کہ لوگ ووٹ کسی کو ڈالیں گے اور شام کو نتیجہ کسی اور کا نکلے گا. رائٹ, یو ہیو آل دا آپشنس ایک ڈیموکریٹک سوسائٹی میں. اب آپ نے پلان کرنا ہے کہ آگے کیا کرنا ہے. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. کیونکہ اس وقت اسلامی کے ساتھ جو بھی ہے ہوئی تو زیادتی ہے کہ ان کے پاس میجورٹی ہے, لیکن پھر بھی وہ لوگ اپنا میئر منتخب کروانے میں کامیاب نہیں ہوئے. تو یہ ہماری سوسائٹی کے لیے ایک بڑا سیاہ دھبا ہے. بالکل ایسا ہی ہے, اور خاص طور پہ جمہوری نظام کو اس سے ایک دھچکا لگتا ہے جب لوگوں کے منتخب نمائندوں کو اس طریقے سے اغوا کر کے ان کا حق رائے دہی ان کو آگے نہیں پہنچ پاتا, تو پھر لوگوں میں مایوسی, نا امیدی جنم لیتی ہے. ہمیں ایک بریک لینی ہے, حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور ابھی جو میں خبر آپ کو دینے جا رہی ہوں وہ بڑی ایک اچنبے کی بھی بات ہے, لیکن خیر یہ ہے جی, نواز شریف کی ڈگری دوبارہ سے انہیں ڈگری ایشو کی جائے گی, دوبارہ سے وہ BA پاسڈ کہلائیں گے. مجھے اس پہ وہ ریسانی صاحب کا وہ ڈگری پہ نا ان کا وہ لائن یاد آ گئی جس میں وہ کہتے تھے کہ ڈگری تو ڈگری ہوتی ہے, اصلی ہو یا جعلی ہو. تو مجھے اس ڈگری سے وہ ان کے مائنڈ میں میرے بات گو کہ اس کا اس سے تعلق نہیں ہے, نواز شریف صاحب کی ڈگری تو نہیں ہے, بٹ مجھے ان کی وہ تحریر, وہ جو ان کا یہ جو جملہ تھا, ان کا یہ جو محاورہ تھا, وہ مجھے یاد آ گیا. مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے ابھی جو یہ ایک ویڈیو چل رہی ہے اس میں 340 شاید ان کا رول نمبر لکھا ہوا ہے, نہیں اوپر لکھا ہوا ہے 8892, یہ ان کا رول نمبر ہے میاں نواز شریف صاحب کا. اور ان کو یہ اچھا ہوا یہ کہ اب ان کی جو ڈگری ہے یہ مس پلیسڈ ہو چکی ہے, ان کے پاس موجود نہیں ہے. تو اب دوبارہ سے ان کو ایشو کرنے کے لیے درخواست دی گئی ہے پنجاب یونیورسٹی کے اندر, اور اس کی فیس بھی جمع کرا دی گئی ہے ایک پرائیویٹ بینک میں جو چلان فارم کے ذریعے فیس جمع کروائی جاتی ہے. ایگزیکٹلی ہاں. تو اب دوبارہ سے مجھے لگتا ہے کہ جیسے نواز شریف واپس آ کے نا الیکشنز کی تیاری کر رہی ہے, کیونکہ اپنے گوشواروں میں انہیں ایچ اینڈ ایوری تھنگ تو سبمٹ کروانی ہے. تو جب ان کے پاس یہ ڈگری ہوگی نہیں, اور اس درخواست میں کہا گیا ہے کہ نواز شریف کی جو ڈپلیکیٹ ڈگری ہے اس کو جاری کیا جائے. اچھا, میں یہ سمجھتا تھا کہ یہ چیزیں ہم سے ہی صرف گم ہوتی ہیں. میاں صاحب اس میں ہمارے ان کی عادت ہم پہ گئی ہے کہ ہم سے بھی کچھ چیزیں, میرے سے تو خود بہت چیزیں گم ہوتی ہیں. خیر ہماری پوری قوم سے کا یہی حال ہے, لیکن میں چاہتی ہوں ڈگری گم ہونا بہت بڑی بات ہے, ڈگری بہت بری بات ہے. لیکن ابھی تو جو ہے مجھے لگتا ہے کہ جو صحیح چیزیں ہیں نا وہ گم نہیں ہونی چاہیے ہیں, لیکن جو خراب چیزیں ہیں نا وہ تو گم ہونے میں بھی اس میں غنیمت ہوتی ہے, گم ہو جانا چاہیے. آپ کی ڈگریز محفوظ ہیں آپ کے پاس؟ الحمدللہ. ڈگریز یار یہ آپ کی ایسٹس ہوتی ہیں, اثاثہ ہوتی ہیں, اور میں نے تو ڈگریز کو پوری ان کی لیمینیشن کروا کے ایسے سجا کے وہ اپنی جو ہے نا کبڈ میں رکھی ہوئی ہے. دیکھیں گے آپ فرسٹ گریڈ پاس ہوئے ہیں یا کس طرح لیمینیشن اور جیسی تیاریاں کروائی ہیں, کسی دن آپ کی ڈگریز بھی محنت کے ساتھ ڈگریز نہ بڑا ایک وہ لاپرواہی کے زمرے میں آتا ہے. بہت چیزیں گمی ہیں, لیکن میری ڈگری کبھی آج تک نہیں گمی. خیر آگے بڑھتے ہیں, کچھ کھیل کی بات کر لیں. یس, اسپورٹس کی بات کر لیتے ہیں. نجم سیٹھی کا بیان کل آپ دیکھ رہے تھے,
ट्विटर पर वो टॉप ट्रेंड कर रहा था और वेल डन नजम सेठी कहा जा रहा था, बिकॉज उन्होंने बोला है कि जो एशिया कप की मेज़बानी है उसके लिए पाकिस्तान तैयार हो जाए। गिनती के 4 मैचेस यहाँ पर खेले जाएंगे पाकिस्तान में और बाकी के मैचेस जो हैं वो श्रीलंका में खेले जाएंगे। जो हाइब्रिड मॉडल की बात कर रहे थे वो किसी भी सूरत जो है वो पहले तो कहा जा रहा था कि इंडिया को काबिल एतराज़ है, उनके लिए कबूल नहीं है, लेकिन उसके बाद अब उन्होंने कहा है कि जो हाइब्रिड मॉडल मंजूर कर लिया गया है इसके बाद बहुत सी राहें और भी मज़ीद खुल जाएंगी। इसी तमाम तर मामले पर बात करेंगे। सीनियर स्पोर्ट्स एनालिस्ट पीजे मीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया पीजे साहब आपके वक्त का। सर, बड़ी कामयाबी से ताबीर कर रहे हैं नजम सेठी साहब के हमारा हाइब्रिड मॉडल जो है वो मंजूर हो चुका है 2008 के बाद। अब पाकिस्तान में दोबारा से मैचेस शुरू होंगे। सर, लेकिन आप नहीं समझते, ये तो पाकिस्तान का हक था, मेज़बानी इस दफ़ा पाकिस्तान ने करनी थी। जो असल मैच है पाकिस्तान भारत का वो आवाम देखना चाहते थे, वो तो पाकिस्तान में नहीं हो रहा। क्या कहेंगे आप? फिर भी अचीवमेंट तो है पाकिस्तान की। मीसा, व्हाई यू ऑलवेज आर फ्रेश? मैं चाहूंगी कि आप क्वेश्चन पर आंसर देने से पहले ये बताइए, आपके पीछे भी हम बैकग्राउंड में देख रहे हैं, ये आपने ट्रेवन पीटीआई के पिक्चर्स और बड़ा ये रिफ्रेशिंग सा मैं आपको देखती हूँ स्क्रीन पर आकर। इट ऑलवेज प्लेजेंट टू हैव यू इन द शो, बट ये बैकग्राउंड क्या आपने सिलेक्ट किया होता है? ये उन लोगों के हैं जिनके मैंने सारे इंटरव्यूज हैं। इसमें नवाज भी है, शहबाज है, एवरीबॉडीज है, एवरीबॉडी यू नेम इट, ये सारे इधर ही हैं। सो इट्स जस्ट सॉर्ट ऑफ, वो कहते हैं ना, मेमोरेबिलिया। सबको आपने दीवार पे टार पे टांग के रखा है मीर साहब। ये फिजा, ये जब मैं इधर था पीएनएन में, हाँ। ये सारे दीवारों पे लगे हुए थे, ये ओके ओके ऑलराइट, हाँ, सारे मेरे ऑफिस में थे ये, तो मैं इधर लगा लिया आके। बट कमिंग टू योर क्वेश्चन, मैं समझता हूँ इट इज अ बिग अचीवमेंट। इंडिया ने हमेशा हमें खेलों के ब्लैक बॉल करने की कोशिश की है और ये करता रहेगा टिल द टाइम कोई पॉलिटिकल सेटलमेंट ना हो। अब जितने भी प्लेयर हैं, जितनी मैंने क्रिकेट खेली है इंग्लैंड में, ये कोई किसी को कोई एतराज नहीं है इंडियन प्लेयर्स को। दे ऑल लव टू प्ले विद अस, वी लव टू प्ले विद देम, एंड फ्रॉम अ प्लेयर्स पॉइंट ऑफ व्यू कोई इशू नहीं है। ये सिर्फ इनकी जो बीजेपी है, ये जो इस वक्त की गवर्नमेंट आई है, इनको कोई तकलीफ होती है। हालांकि कांग्रेस आती है, उनको इतनी नहीं कोई प्रॉब्लम थी। इनको तकलीफ है कि हम किसी किस्म के अपने रिलेशनशिप्स आगे ना बढ़ाएं। सेठी, आई थिंक ही हैज डन अ ट्रेमेंडस जॉब, ही इज डूइंग अ गुड जॉब इन द सेंस कि ये जो नेगोशिएट करना इनके साथ और ये मल्टीलैटरल ये जो एक एग्रीमेंट है, आई थिंक दैट्स अ ग्रेट थिंग। और आपने सही कहा, हम बिल्कुल चाहते थे कि हिंदुस्तान पाकिस्तान का मैच एक इधर भी हो, एक इंडिया में भी हो और पीपल टू पीपल कांटेक्ट हो। देखे ना, सेमीफाइनल के लिए हम गए थे उधर भला कर इधर चंडीगढ़, हम उधर गए थे मोहाली पे, यहाँ के पाकिस्तान हार गया था, बट इट वाज अ गुड इंटरेक्शन बिटवीन पाकिस्तानीज एंड इंडियंस। तो इसमें कोई हर्ज नहीं होता। बट मुझे नहीं समझ आती कि हिंदुस्तान का क्रिकेट बोर्ड जो है वो इस तरह क्यों करता है। बल्कि मैं ये भी कहूँगा कि उनका क्रिकेट बोर्ड जो है वो इतना अंडर डोमिनेशन है बाय द गवर्नमेंट कि वो बेचारे खुद नहीं कर सकते हैं। अच्छे लोग हैं, सुनील गांगुली है, कई और बहुत अच्छे लोग हैं क्रिकेटर्स हु ऑलवेज उनके आप कह लो कि ये उनके जिनको एडमायर करते हैं पाकिस्तान में, हमारे टॉप क्रिकेटर्स हैं, उनको एडमायर करते हैं वो। सो दैट स्पीक्स फॉर इटसेल्फ। बट दिस इज अनफॉर्चुनेट, इंडिया स्पोर्ट्स ले आता है के अंदर, बट इट्स अ गुड एफर्ट एंड आई थिंक इट्स अ स्टार्ट एज नजम सेड। ऑलराइट, अच्छा ये बता दीजिए नजम सेठी की परफॉर्मेंस, लेकिन उनकी अब तब्दीली की भी बातें हो रही हैं। ज़का अशरफ को चेयरमैन पीसीबी के लिए पीपल्स पार्टी नामजद कर रही है। सेठी साहब इज़ वेरी कॉम्पिटेंट और उन्होंने ऑलरेडी जो है चेयरमैनशिप की है, डिलीवर भी किया है। पीएसएल एक सबसे बड़ी अचीवमेंट थी उनके लिए। तो व्हाट अबाउट ज़का अशरफ, व्हाट डू यू थिंक अबाउट हिम? देखें, यहाँ मैं समझता हूँ कि ज़का अशरफ, he probably wants to do good for the board. Najam is already doing. Najam is a candidate of PMLN. इनके पास बैकिंग है इनकी प्राइम मिनिस्टर की। और अब जो कि मुझे बताया गया कि एहसान अल्लाह भरी जो कि इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेटर हैं, वो एक समरी मूव करके टू द प्राइम मिनिस्टर के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से इनके जो नॉमिनी है ज़का अशरफ। बल्कि परसों मेरी बात हुई है, उससे पहले बात हुई है, एंड आई टोटली एग्री विद नजम। ही सेड कि देखो बोर्ड बिल्कुल स्टैंड स्टिल के ऊपर है, whether it is me or anybody else, so it has to be taken. So I expect
डिसीजन जो है मे बी 2 to 3 days, मे बी 2 to 3 days के अंदर डिसीजन आ जाए। तो मीर साहब, इस पर आपको लगता है कि ये खेल है चेयरमैन पीसीबी के हवाले से, इस तरह पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए है कि जो हो रहा है, अगर ज़का अशरफ साहब आ जाते हैं, आपको लगता है कि वो उन्हीं की लेगेसी को लेकर नजम सेठी साहब की आगे बढ़ेंगे? जब एक दफा बात हो रही थी कि मुझे चेयरमैन बनाया क्रिकेट बोर्ड का, तो मैंने पहले ही प्लान दे दिया था प्राइम मिनिस्टर को। मैंने कहा था जी अगर मैं बनूंगा तो मैं पुराने सेक्रेटरीज, पुराने जो चेयरमैन हैं, इनको भी इनकॉर्पोरेट करूंगा ताकि हम मिल के काम करें। इट डजंट मैटर कि वेदर आई बिकम द चेयरमैन ऑफ हेड्स, आपने देखना है कि आप इस क्रिकेट बोर्ड को आगे कैसे लेके जाते हैं। दैट इज द प्राइमरी ऑब्जेक्टिव ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन। तो इट वाज एग्रीड, बट ऑब्वियसली नहीं हुआ। बट इवन देन आई थिंक आज ज़का आते हैं या नजब आते रहते हैं, आई थिंक हमारा मेन प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है कि पाकिस्तान क्रिकेट को आगे लेके जाए, और इसको आगे लेके जाएं टू योर क्वेश्चन ग्रास रूट लेवल। बट अब आपको लगता है कि जो भी चेयरमैन आता है ना, उसकी अपनी एक लेगेसी होती है। आपको याद है पीटीआई के दौर में जो चेयरमैन थे, डिपार्टमेंटल क्रिकेट बंद कर दी गई थी, जिसके बाद दोबारा शहबाज शरीफ आए, नजम सेठी आए, तो उसके बाद दोबारा खोली गई। ये भी एक बहुत बड़ा इशू था। फिर अब जो भी अगर ज़का अशरफ आएंगे तो दैट डजंट मीन कि वो नजम सेठी जो एफर्ट्स कर रहे हैं वो जैसे गवर्नमेंट में होता है, पुरानी गवर्नमेंट पीछे वाली गवर्नमेंट का वो नहीं करती, न्यू गवर्नमेंट उनके जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उनको ना तो फंडिंग देती है और ना ही उनको आगे लेकर चलती है, वो अपने प्रोजेक्ट्स लेकर आती है। ये फिजा मेरे ख्याल शायद मैंने आपके प्रोग्राम पे शायद पहले कहा था कि ये पीटीआई की गवर्नमेंट ने, इमरान ने इन पर्टिकुलर, क्योंकि जब हम क्रिकेट भी खेलते थे इमरान और माजिद हमेशा कहते थे नहीं ये जो डिपार्टमेंटल क्रिकेट है इसको खत्म करें, आप प्रोविंशियल क्रिकेट लेके आए, रीजनल क्रिकेट लेके। अब वो ठीक है, वो आप काउंटी क्रिकेट का जिस तरह कि इंग्लैंड में है, या आप स्टेट क्रिकेट हो जिस तरह ऑस्ट्रेलिया, आप यहाँ नहीं। हमारे लिए क्रिकेट एक बहुत महंगी अपॉर्चुनिटी है। तो ये जो डिपार्टमेंट को खत्म, और एंड आई ऑलवेज क्रिकेट के शहबाज इसको जो दोबारा इसको आप कह अच्छा मीर साहब, ठीक है, बिल्कुल आपने सही कहा। जरा आप सियासत पर भी बात कर लें, सियासत पर भी आपकी बहुत गहरी नज़र है। चेयरमैन पीसीबी को लेकर बात हो, चेयरमैन नादरा को लेकर बात हो, अब आपको लगता है कि पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन में दूरियां जो हैं वो वक्त के साथ साथ बढ़ती जा रही हैं? ये तो मैंने बहुत पहले से कहा हुआ है। देखे ना, रियल जो आपके टेस्ट मैच प्लेयर्स हैं वो तो पीपीपी और पीएमएलएन है। ये तो बाकी आपने 12th मैन एंड 13th मैन आपने रखे हुए पीडीएम के अंदर। ये तो अपना अपना छोटा छोटा हिस्सा मांगेंगे, इनको नहीं देंगे, ये एहतजाज पे शुरू हो जाएंगे। मेन प्लेयर्स तो ये तो है। और मेन आपकी जो नई एक इमर्जिंग पार्टी है, आप माने ना माने पीटीआई है। अब हम देखेंगे कि पीटीआई का लिटमस टेस्ट कैसे होता है, ये इलेक्शंस के अंदर कैसे परफॉर्म करते हैं। क्या अभी जो तितर बितर हो गए हैं, क्या ये दोबारा रीयूनाइट हो जाएंगे? क्या ये फॉरवर्ड ब्लॉक बना के दोबारा उसको रिवाइव कर देंगे? सो आपकी ये ट्राई पार्टी जो है ये बहुत बड़ी है। इससे पहले आपकी जो थर्ड लार्जेस्ट पार्टी थी वो एमक्यूएम थी। अब एमक्यूएम इज आउट ऑफ द विंडो। आपने जिस तरह भी देखा कि इसके मेयर के इलेक्शंस के अंदर इनका तो नाम नहीं था। दो ही पार्टीज लड़ी हैं, जमात इस्लामी एंड पीपीपी। अब आगे जाके जमात इस्लामी की कहाँ अलायंस होती है, और वक्त पीएमएलएन और इसका जो पीपीपी, इनका मैच कैसे होता है, वो तो आपके सामने क्रैक्स नजर आ गए। तनकीद बजट के ऊपर कर दी है, इवन द चीफ मिनिस्टर हैज सेड इट। आप बाकी असेंबली के अंदर जाके आगे क्या करेंगे बजट पे, तो ये तो गेम ऑन है। अब इस गेम ऑन के अंदर, और जैसे राना सनाउल्लाह ने कहा है कि हम कोई पॉलिटिकल अलायंस पीएमएलएन करेंगे, सो अगेन दैट डोर हैज बीन क्लोज्ड। सो ये और इस मैच के अंदर आगे देखेंगे क्या होता है। और आपने एक और देख ली कि आसिफ जरदारी जब वो ये जो डिसीजन के और उनको वो करने के लिए लाहौर आए, और साथ ही ये लंगड़ियाल साहब ने और कौन ने और एक और ने ये इन्होंने पकड़ के ज्वाइन कर लिया जहांगीर तरीन को, तो ही वाज so he went away. He got की treatment whatever, but that was a sign of dissent from Asif Ali Zardari. So political जितना आपने सवाल किया बहुत important कि ये political जो division है, fracture, ये हमेशा रहे थे, ये जरा बड़े हो जाए। And what about the elections? कब हो रहे हैं elections? नवाज शरीफ की वापसी से पहले, उनके बाद?
सही कह रही हो ऑफिसर, अगर इलेक्शन हम नहीं करवाएंगे एज ए नेशन हमें नुकसान होगा, एज ए नेशन हमें सेटबैक होगा, बिकॉज जितनी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, अगर मैं आपको पैसे दूंगा आई वुड एक्सपेक्ट कि मेरे पैसे कैसे आएंगे। तो अगर एक गवर्नमेंट जिसमें सख्त तनकीद हो रही है और वो अंडर फायर है और डिलीवरेंस नहीं हो रही है, जिस तरह ख्वाजा आसिफ ने बड़ा अच्छा पॉइंट आउट किया कि कितनी करप्शन है और उन्होंने फिगर्स के साथ बात की, तो फिर आपके जो मॉनिटर्स होते हैं इंटरनेशनल वो इन चीजों को गेज अच्छा सर, लास्टली आपको लगता है कि ये जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी है ये पूरी की पूरी पार्टी जम हो सकती है PMLN में, इस चीज के भी इम्कानात मौजूद हैं वैसे? नो, इनका नजरिया कुछ और है, एंड नोइंग नवाज शरीफ, वो कभी उन्होंने तो पहले अनाउंस कर दिया कि PTI के जो लोटे हैं इधर उधर के, जो खुद सबको इनको लोटे कहते थे, आज वो खुद लोटे बने हैं। अब ये टेम्पररी लोटे हैं या परमानेंट लोटे हैं ये पता चल जाएगा, whether they stand with their chairman or not, but PMLN इनको अकोमोडेट नहीं करेगी, कभी नहीं करेगी। PMLN इनको अकोमोडेट नहीं करेगी। और राइट, थैंक यू वेरी मच सर फॉर योर टाइम। और ये रही सूरत हमारे सामने कि जो पीपल्स पार्टी है वो तो नाराज़ नज़र आ रही है मुस्लिम लीग नून से, बट मुस्लिम लीग नून ने जो अब अपनी दोस्तियां यारियां डाली हैं वो डाली हैं IPP से, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ। बट स्टिल जहांगीर तरीन एक अलग पिलर है और इसके जहांगीर तरीन की पार्टी के अंदर बहुत से जो है ना वो बड़े बड़े रहनुमा मौजूद हैं जिनके कद भी बहुत बड़े हैं। तो एक पार्टी के अंदर जब इतने बड़े बड़े पिलर्स होते हैं रहनुमा तो मौजूद है, लेकिन अब सवाल ये है कि रहनुमा मौजूद होना ही काफ़ी नहीं है, वोटर्स भी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के मौजूद हैं या नहीं ये मैटर करता है। हम हाजिर होते हैं एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं और दोबारा से बात करते हैं समंदरी तूफ़ान बिपरजॉय की। अब केटी बंदर में इस वक्त क्या मनाजिर हैं, वहाँ पर सूरत हाल कैसी है? हमारे नुमाइंदे वकास सलीम वहाँ पर मौजूद हैं। वकास बताइएगा, आप केटी बंदर में मौजूद हैं, वहाँ के मनाजिर क्या हैं, लहरों का तेवर और मिजाज कैसा है, क्या माहौल देख रहे हैं आप? जी बिल्कुल, इस वक्त हम केटी बंदरगाह के 0 पॉइंट पर एक घर की छत पर मौजूद हैं, जहां से हम अपने नाजरीन को पूरे केटी बंदर का नज़ारा दिखा सकते हैं। मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा वो इस वक्त हमारे नाजरीन को समंदर का नज़ारा दिखाए। ये वो केटी बंदर का मुकाम है जहाँ पर गुज़िश्ता रोज़ बिपरजॉय तूफ़ान की वजह से लहरों में बहुत ज़्यादा तुग़यानी थी, समंदर बिल्कुल बिखरा हुआ था, लेकिन इंडिया के गुजरात से के साहिली इलाकों से टकराने के बाद इसकी शिद्दत में कमी आई है। आज सतह समंदर पर पानी की सतह कम नज़र आ रही है, मौसम भी काफ़ी खुशगवार हो रहा है। जो वक्त गुजर रहा है मौसम में बेहतरी आना शुरू हो रही है। ये मेरे राइट साइड पर केटी बंदर शहर है, इस साइड पर कश्तियाँ लंगर अंदाज हो चुकी हैं और राइट साइड पे आप ये देख सकते हैं कि ये मुकम्मल शहर है, ये ऑयल का डिपो है, उससे आगे छोटे मोटे हट्स हैं जहाँ पर आम रूटीन में तिजारती सरगर्मियाँ होती है। लेकिन अभी भी केटी बंदर शहर जो है वो मुकम्मल तौर पर खाली है, इंतज़ामिया की जानिब से इसको मुकम्मल सील किया हुआ है। महकमा मौसमियात का कहना है कि 17 जून तक जो है केटी बंदर और इससे मुलक्का इलाकों में बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा, जिसकी वजह से माही गिरों को भी कश्तियां समंदर में ले जाने की इजाज़त नहीं। गुज़िश्ता रोज़ इसी मुकाम से जब बिपरजॉय समंदरी तूफ़ान का शदीद ख़तरा था, PNN टीम वाहिद मीडिया हाउस था, PNN टीम जो केटी बंदर पर मौजूद थी अपने नाजरीन को लाइव मनाजिर दिखाने के लिए। इस वक्त भी केटी बंदर मुकम्मल तौर पर खाली है। आप देख सकते हैं चारों तरफ शहर में कश्तियाँ, छोटी बड़ी कश्तियाँ लंगर अंदाज हैं, हट्स जो हैं, केबिन जो हैं मुकम्मल तौर पर खाली हैं। जी बिल्कुल ठीक है, अभी तो ये खाली हैं और बड़ी अच्छी बात है। अच्छा, ये कहा जा रहा था कि अभी कराची में तो कोई ख़तरा है नहीं है, उनके साहिल से टकराएगा नहीं, लेकिन केटी बंदर जिसका शुरू से कहा जा रहा था कि केटी बंदर से तूफ़ान टकराएगा, तो भी महकमा मौसमियात वाले क्या कहते हैं और इंतज़ामात के हवाले से बताएगा कि यहाँ पर जो माही गिरों के घर हैं वो बह गए थे, ये भी रिपोर्ट्स आ रही थी। आप तो ऑन ग्राउंड हैं, रियलिटी पे दिखाइएगा सब कुछ।
जी बिल्कुल, गुज़िश्ता रोज़ जो है बेपरजाए तूफ़ान की केटी बंदर पर बहुत शिद्दत महसूस की जा रही थी, जिसके बाइस कल पूरा दिन केटी बंदर और उससे मुल्हका इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी रहा, लेकिन रात जो ही ये तूफ़ान जो है भारतीय रियासत गुजरात के साहिलों से टकराया है, उसके बाद इसकी शिद्दत में कमी आना शुरू हुई है। लेकिन महकमा मौसमियात का कहना है कि 17 जून तक बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा। 2 रोज़ कबल ही ज़िले इंतज़ामिया ने पाक फौज, नेवी, रेंजर्स और दीगर इदारों की मदद से केटी बंदर को मुकम्मल तौर पर खाली करवा लिया था। केटी बंदर के दोनों तरफ के रास्ते जो हैं, दोनों तरफ रास्ते बंद हैं। केटी बंदर में मौजूद जो घर थे उनको खाली करवा लिया था, इलाका एक्वायर करवा लिया है। ये अच्छी बात है कि इंतज़ामिया एक्टिव है। कोई भी नाखुशगवार समंदर में तूफ़ान जो बिपरजॉय मौजूद है वो टकराए या ना टकराए, आपको प्रिकॉशनरी मेजर्स तो ज़रूर लेनी चाहिए है, ये अच्छी बात है। अब आगे बढ़ते हैं, आपको लम्हा व लम्हा हम बिपरजॉय के हवाले से अपडेट तो कर रहे हैं। एक दफ़ा फिर से ज़रा स्पोर्ट्स की बात करें। यस एग्जैक्टली, कुछ जो हम पहले बात कर रहे थे, हमारे जो नजम सेठी साहब हैं वो तो मनाने में कामयाब हो गए हैं। पहले तो इंडिया मान ही नहीं रहा था कि मुज़ाकरात जो हैं वो किए जाएंगे या पाकिस्तान के अंदर कोई भी एशिया कप का एक भी मैच खेला जाएगा। हाइब्रिड मॉडल को भी उन्होंने बिल्कुल रिजेक्ट कर दिया था, बट ये अच्छी बात है कि अब वो मान गए हैं, एटलीस्ट मान गए हैं। और फवाद अहमद साहब जो कि स्पोर्ट्स एनालिस्ट हैं वो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया फवाद साहब आपके वक्त का। आपकी प्रिडिक्शन सर बिल्कुल सही साबित हुई है। आपने कहा था कि बिलाखिर पाकिस्तान का जो हाइब्रिड मॉडल है इसको मानना ही पड़ेगा और ऐसा ही हुआ है। अब आगे क्या देख रहे हैं आप इस एशिया कप का फ्यूचर? देखिए, मेरा कहना सिर्फ ये था कि पाकिस्तान इससे पीछे नहीं हटेगा, क्योंकि पाकिस्तान वाज सपोज्ड टू होस्ट एशिया कप और पूरा का पूरा इवेंट पाकिस्तान में होना था। और उस पे इंडिया ने शोर मचाना शुरू कर दिया कि जी इसे न्यूट्रल वेन्यू पे कराना है और हम नहीं आएंगे और कोई और टीम भी नहीं खेलेगी। तो पाकिस्तान ने फिर एक स्टेप पीछे लिया और ये कहा कि जी हाइब्रिड मॉडल के तहत आप कुछ मैचेस पाकिस्तान में करा दें, बाकी किसी न्यूट्रल जगह पे कर दें। तो उस बात पे भी फिर इंडिया ने कहा कि नहीं जी ये भी नहीं होगा। लेकिन मुझे उस वक्त ऐसा लगा क्योंकि वर्ल्ड कप इंडिया में होना था और पाकिस्तान के बगैर वर्ल्ड कप अगर पाकिस्तान टीम इंडिया में नहीं जाती तो इंडिया के लिए बड़ी मुश्किलात में इजाफा होता है एज फार एज रेवेन्यू की साइड का ताल्लुक है कि आपको ठीक ठाक रेवेन्यू जनरेट करते हैं पाकिस्तान इंडिया के मैच से। तो वो एक ऐसी पोजीशन में पाकिस्तान था कि पाकिस्तान की ये बात तो इंडिया या एसीसी के लिए रद्द करना आसान नहीं थी। तो एक फेस सेविंग जरूर हो गई, बट पाकिस्तान का जो मेन ऑब्जेक्टिव था कि जी सारा का सारा एशिया का पाकिस्तान में हो जाए या इंडिया पाकिस्तान का मैच पाकिस्तान में हो जाए, वो नहीं हो सका, लेकिन फेस सेविंग जरूर हो गई। ठीक है, अच्छा अब आपको क्या लगता है फवाद साहब, अब पाकिस्तान जो आपने कहा इसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन सर असूली बात तो ये थी ना कि ये हक़ मेज़बानी पाकिस्तान का था। ठीक है हमारा हाइब्रिड मॉडल कामयाब हुआ है, बट अल्टीमेटली भारत तो पाकिस्तान में नहीं आगे। बाकी 4 मैचेस से शायद अवाम को उस तरह दिलचस्पी तो नहीं है जो पाकिस्तान और भारत का मैच पाकिस्तान के अवाम देखना चाहते थे और वो मुंतज़िर थे। वो मैच का नज़ारा तो पाकिस्तानी अवाम नहीं कर सकेंगे। किसी हद तक भारत ने भी अपनी इन चीज़ों में कामयाबी तो हासिल की है। देखिए, भारत अपने मुल्क या अपनी टीम के हवाले से जो चाह रहा था वो तो उसने ऑब्वियसली कामयाबी हासिल कर ली। मैंने इसीलिए आपसे कहा कि हमारी एक फेस सेविंग हो गई। जो मेन ऑब्जेक्टिव था, मेन पर्पस था कि पाकिस्तान में खेला जाए, वो पूरा नहीं हो पाया। उसकी वजह ये है कि वजाहत हम लड़ तो नहीं सकते इंडियन क्रिकेट बोर्ड से, क्योंकि उनकी टीम क्योंकि उनकी बहुत ज्यादा इजारादारी है आईसीसी में भी और इवन एसीसी में भी। और हमने भी ये देखते हुए कि एक कुछ ना कुछ हमारी बात मान ली जाए ताकि चीजें आगे बढ़े, तो ये एक कोशिश की कि हाइब्रिड मॉडल के तहत हो जाए, वो पूरा हो गया। वरना उसूली तौर पे तो सारा का सारा एशिया कप पाकिस्तान में होना चाहिए था और इंडिया की टीम को पाकिस्तान आना चाहिए था, क्योंकि दुनिया की सारी टीमें पाकिस्तान आ रही हैं। तो वो इन हालात को देखते हुए एक मुनासिब फैसला हो गया, लेकिन जो हम मुकम्मल तौर पे चाह रहे थे वो नहीं हो पाया। इज्जत बच गई है। अच्छा फवाद साहब ये बताइएगा कि आगे फिर हमारे टीम का प्लान, क्योंकि श्रीलंका की कंडीशंस एंटायरली डिफरेंट, बिकॉज दुबई में तो जाकर हमने बहुत से मैचेस खेले हैं, तो एक तरह से हमारा होम ग्राउंड है। तो हमारी टीम सिलेक्शन पर भी और वहाँ के पिच के हवाले से, वहाँ के एनवायरनमेंट के हवाले से, सितंबर में क्या मौसम होगा, उस हवाले से तो आप बताइएगा कुछ।
جی ایک وجہ یہ بھی شری لنکا میں کرانے کی تھی جو آلموسٹ طے ہو گیا کہ موسم ان کا یو اے ای سے کافی بہتر رہتا ہے, تو یہ بھی ایک وجہ تھی. اور جہاں تک شری لنکا یا پاکستان یو اے ای کی کنڈیشن وہ کافی حد تک ملتی جلتی ہیں, تو پاکستان ٹیم کو مجھے نہیں لگتا ایسے تو اتنی زیادہ مشکلات ہوگی. بس یہ ضرور دعا ہے اور خواہش ہے کہ کوئی انجری نہ ہو, اور یہ جو ہمارے بولرز ہیں یہ ٹیم کے ساتھ برقرار رہیں اور پورا ایشیا کپ اور ورلڈ کپ کھیلے. یہ ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ جو ہمارا بولنگ ڈپارٹمنٹ ہے وہ مکمل طور پہ فٹ رہے. تو مجھے ٹیم تو اوور آل اچھی لگی اور امید یہی ہے کہ اگر سب حالات ٹھیک ہے ٹیم تو اوور آل اچھی ہے, اور اللہ کرے کہ ٹیم پاکستانی عوام کی امیدوں پر بھی پورا اترے, اور بھارت کو جو خاص طور پہ پاکستان اور بھارت کا میچ ہے, میری تو ہمیشہ سے یہ خواہش ہوتی ہے کہ بے شک پاکستان بھارت سے میچ جیت جائے, باقی میچز ہار بھی جائے تو وہ دکھ نہیں ہوتا, اور یہ پوری پاکستانی عوام کے جذبات کی بھی یہی ترجمانی ہوتی ہے. بہت شکریہ فواد صاحب آپ کے وقت کا. اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان جو ہمارے شاہین ہیں یہ کس حد تک سری لنکا کی گراؤنڈ میں کھیلنے میں کامیاب ہوتے ہیں اور کس حد تک ٹرافی کو پاکستان لانے میں کامیاب ہوتے ہیں. بریک کے بعد حاضر ہوں گے. بریک کے بعد خوش آمدید. اور ابھی جو ہم جن دو مہمانوں سے آپ کی ملاقات کروانے جا رہے ہیں, سب سے پہلے تو میں بتا دوں کہ وہ ایک تو ویمن امپاورمنٹ, لیکن ابھی تو چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں. اچھا, ویمن امپاورمنٹ سے پہلے ہم یہ بات کریں گے کہ پاکستان میں تعلیم کے کہا جاتا ہے کہ ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے فضا, obviously, لیکن تعلیم کے سٹرکچر کے اندر آپ رہتے ہوئے شاید اتنا وہ ہوتا نا کہ ایک آؤٹ آف دا بلو جا کے سوچنا, کچھ کر دکھانا اور کچھ کر گزرنے کی جو لگن ہوتی ہے وہ اگر آپ اسکول کے سسٹم میں چل رہے ہیں, رٹا سسٹم میں, تو پھر بڑا مشکل ہوتا ہے کرنا. تو اسکول پرائیویٹلی کنٹینیو کر کے اس کے بعد یہ دونوں بہنوں نے خود اپنا نام بنایا ہے اور پاکستان کا نام روشن کیا ہے. پاکستان کا نام روشن کیا ہے. اور یونیک بات ان دونوں بہنوں کی یہ ہے کہ دونوں بہنیں اسکول نہیں جاتی ہیں, پرائیویٹ پڑھتی ہیں, پرائیویٹ کورسز کر رہی ہیں, جن میں سے ایک ماشاءاللہ پروگرامنگ میں اپنے آپ کے انہوں نے منوایا ہے, سائنٹسٹ ہیں, اور دوسری جو ہیں 3D اینیمسٹ ہیں, 3D اینیمسٹ ہیں. تو جمائمہ خان اور نور فاطمہ ہے جی سائنٹسٹ, دونوں ہمارے ساتھ موجود ہیں. جمائمہ ہے 3D آرٹسٹ. اچھا, سب سے پہلے تو آپ دونوں, بلکہ نور آپ بتائیں کہ آپ بڑی, یہ کس نے آئیڈیا دیا تھا کہ اسکول نہیں جانا؟ آپ کو کیوں لگتا ہے کہ اسکول اگر نہیں جائیں گے تو ہم بہتر طریقے سے پرفارم کر پائیں گے, ٹیلنٹ ہمارا زیادہ نکھر کر سامنے آئے گا؟ اچھا, ایک تو بات یہ ہے کہ پہلے اگر ہم اسکول جاتے ہیں تو ہمیں اپنے اتنا زیادہ اوور ٹائم لگانا پڑتا ہے اسکول میں, پھر بھی آپ کی ڈائری کمپلیٹ نہیں ہوتی, اور اس میں اتنا زیادہ کریم کرنا پڑتا ہے کہ آپ کے لیے ٹائم بالکل بھی بچتا نہیں ہے, نہ اپنے لیے نہ کہ آپ کوئی اسکل سیکھ سکیں. تو ان کنونشنل اسٹڈیز کے ساتھ ہم نے پرائیویٹلی اپنے اسکلس کو بھی مطلب کہ انہینس کرنے کا سوچا, کیونکہ شروع سے ہی میرا میتھس بہت زیادہ اچھا تھا, مطلب کہ میتھس میں کبھی بھی مجھے کوئی پرابلم نہیں آئی. تو اسی طرح سے آہستہ آہستہ میرا انٹرسٹ پروگرامنگ کی طرف آنا شروع ہو گیا. اور کیا کہتے ہیں, عرفہ کریم سے بہت زیادہ انسپائرڈ تھے ہم دونوں ہی. اچھا. ان کو ہم بہت زیادہ دیکھتے بھی تھے, اور مطلب کہ انہوں نے اتنی ینگ ایج میں مائکروسافٹ سرٹیفائڈ تھیں وہ, تو اس لیے ان سے ہی ہم انسپائر ہو کے خود کے لیے ہم نے سوچا کہ ہم اپنے اسکلس کو کیسے انہینس کر سکتے ہیں, اور ہمارے فادر نے بہت زیادہ ہیلپ کی ہماری اس میں. اچھا, ہمیں تو ویسے مجھے اس چیز کی حیرت ہے کہ بچے اگر اسکول نہ ہمارے جیسے بچے اگر پیرنٹس کو کہتے ہیں نا کہ اسکول جانے سے ٹائم ویسٹ ہوگا ہمارا, تو ہمیں دو لگاتے ہیں کہ تم بہانہ کر رہے ہو, تم کرنا کچھ نہیں چاہتے. تو آپ کے پیرنٹس نے آپ کا ساتھ دیا کہ آپ نے کہا کہ اسکول نہیں جانا, ٹائم ویسٹ ہوتا ہے, تو ان کا آگے سے کیا رسپانس تھا؟ ان کو ہمارے پہ بہت زیادہ بلیو تھا پہلے سے, کیونکہ یہ اور میں دونوں ہی ٹاپر تھے اپنے اسکول کے. یہ اپنی کلاس کی تھی لیکن میں اپنے اسکول کی ٹاپر تھی, تو اوبویسلی بلیو تو اتنا زیادہ ٹرسٹ وغیرہ ہوتا ہے پیرنٹس کو کہ آپ کے اتنے اچھے مارکس آتے ہیں, آپ خود بھی اتنا ہارڈ ورک کر رہے ہوتے ہیں, تو ان کو ٹرسٹ تھا کہ یہ کچھ نہ کچھ تو کریں گے. تو انہوں نے ہمیں 1 ایئر کا ٹائم دیا کہ آپ اس ایئر میں کر کے دکھائیں, تو ہم نے بہت کچھ مطلب کہ انہینس کیا اپنے اسکلس کو. اچھا, تو اس طریقے سے ان کو. اچھا, فیملی میں پہلے کوئی ایسی ایگزامپل ہے یا کسی کو آپ نے رول ماڈل کے طور پر پیرنٹس کے سامنے رکھا؟ بس عرفہ کریم سے ہماری مطلب کہ اچھا, یو بوتھ آر انسپائرڈ فرام عرفہ کریم. یس. تو مجھے یہ بتائیے کہ ابھی باقی جو آپ کی فرینڈز وغیرہ ہیں, اسٹوڈنٹس ہیں, وہ تو آپ لوگوں سے انسپائرڈ ہوتی ہوں گی نا؟ فرینڈ سرکل تو ہمارا بالکل بھی نہیں ہے. جمائمہ سے پوچھتے ہیں نا, وہ اس نے جی بولا ہے, آپ کا فرینڈ سرکل نہیں ہے بٹ جمائمہ کا ہے. تو جمائمہ, آپ کے فرینڈ سرکل میں فرینڈس انسٹاگرام پہ آرٹسٹ مجھ سے ریلیٹ کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ آپ اتنی ینگ ہو, مطلب کہ آج تک ہم نے ایسا کوئی آرٹسٹ نہیں دیکھا, تو آپ سب سے ینگ فیمیل ہو جس کو ہم لوگوں نے دیکھا ہے پاکستان میں سے. اچھا, 3D اینیمیشن کا شوق کہاں سے پیدا ہوا آپ کو؟
میں 3D کارٹونز دیکھتی تھی, 3D موویز دیکھتی تھی بہت زیادہ, اس سے مجھے بہت زیادہ انسپائریشن ملتی تھی, میں دیکھتی تھی, میں بہت امپریس ہوتی تھی, اسے ہر اینگل سے کتنا فرق ہے, بچے کارٹون دیکھ کے اٹھ پٹانگ رکھتے کرتے ہیں اور انہوں نے کارٹون دیکھ کر اپنی فیلڈ کو جو ہے آگے انہوں نے چوز کیا ہے. تو ابھی تک آپ کی جو دا بگیسٹ اچیومنٹ آپ کی, ابھی تو آپ کی لائف سو ماشاءاللہ آگے تک چلے گی, ابھی تو یو آر ایٹ سچ ینگ ایج, تو کیا اچیومنٹ آپ دونوں نے, جمائمہ آپ بتائیے, وٹ یو اچیو ابھی تک جو آپ کو لگتا ہے کہ آپ دوسروں سے ڈفرینٹ ہیں اسکول نہ جانے کے علاوہ؟ بڑے لکی ہیں ویسے آپ تو اس معاملے میں. میں بہت اچھی ماڈلر بن چکی ہوئی ہوں اور اسکلپٹنگ بہت اچھی کر لیتی ہوں اور پینٹنگ بھی بہت اچھی کر لیتی ہوں, ٹیکسچرنگ اور سبسٹانس پینٹر میں کرتی ہوں. تو پرائیویٹلی آپ سیل کرتے ہیں یا اپنی جو ہے کام وغیرہ؟ میں کام وغیرہ انسٹاگرام پہ لگاتی ہوں, مجھے خود لوگ ڈی ایم کر کے کہتے ہیں یا کمنٹس میں کہہ دیتے ہیں کہ مجھے آپ کا ماڈل خریدنا ہے, تو میں ان سے کانٹیکٹ کرتی ہوں. یعنی کہ سورس آف ارننگ بھی آپ نے ابھی سے ارننگ شروع کر دی ہے ماشاءاللہ. میں فری لانسنگ کرتی ہوں. فری لانسنگ دیکھیں نا کتنی اچھی چیز ہے کہ اتنی کم عمر کے اندر ماشاءاللہ ارننگ بھی کر رہے ہیں اور ساتھ میں آگے آپ. واٹ اباؤٹ یو نو فاطمہ؟ ابھی تک میں نے بہت سارے بگ پروجیکٹس بنا لیے ہیں پائتھن کے اندر. پائتھن کے اندر میں نے اے پی آئی انٹیگریشن سے ایک ویب سائٹ بنائی تھی جس میں آپ کسی بھی سٹی کا ڈالیں گے نیم تو وہ آپ کو اس کا ویدر بتا دے گا, اور کہ آگے رین وغیرہ ہونی ہے یا پھر ویدر فور کاسٹنگ ایپ وی کین سے. تو اس میں ساری سٹیز کا ڈیٹا ہے, دنیا کی پوری سٹیز کا, تو ہم جو بھی ڈالیں گے وہ ہمیں اس کا ویدر بتا دے گی. اور اس کے علاوہ بھی کافی پروجیکٹس بنائے ہیں. کتنے سٹیز ہیں ویسے دنیا میں تاکہ ہمیں بھی پتہ چل جائے؟ ایکچولی وہ ڈیٹا میرا نہیں ہے. نہیں وہ ڈیٹا آپ کا نہیں ہے, ویسے گلوبلی کتنے سٹیز ہیں یہ تو مجھے نہیں پتا, ٹوٹل سٹیز کا نہیں پتا, پر ہاں میں نے. لیکن اس چیز پہ مجھے حیرانی ہے فضا, اس چیز پہ مجھے حیرانی ہے کہ جو پروگرامنگ ہوتی ہے یہ تو 14-15 ایئر ایجوکیشن کے بعد, ایجوکیشن کے یونیورسٹی لائف میں ہوتے ہیں, تو یہ کوڈنگ کرنا, ڈیکوڈنگ کرنا, پھر جاوا پروگرامنگ, یہ تو خود ایز اٹ سیلف بڑی کمپلیکیٹڈ چیز ہوتی ہے. تو آپ نے اس کے اندر کیسے ایکسل کیا؟ اس کے اندر ایکسل کرنے کا سب سے پہلے میتھس سے مجھے شوق تھا, کیونکہ میتھس تو ہر کسی کو پسند نہیں ہوتا. مجھے تو بالکل پسند نہیں تھا, ٹو بی ویری فرینک, بہت میری تو شروع سے ہی میتھ سے جان جاتی. یہیں پر بیٹھے رہے آپ. تو میتھس سے مجھے بہت زیادہ انٹرسٹ تھا, اور ویسے بھی مجھے ڈیفیکلٹ چیزیں کرنے میں نا تھوڑا مزہ آتا تھا. ٹیچرس تھے جنہوں نے یہ جاوا, یہ پروگرامنگ, یہ کوڈنگ, ڈیکوڈنگ کسی نے نہیں سکھایا؟ مطلب کوئی ایسا نہیں ہے, کیسے سیکھتی تھی؟ میں خود ہی یوٹیوب پہ تو مطلب کہ آپ کو مل جاتا ہے, اس کے علاوہ کورسز کریں, انرول کیا, لیکن ایسا پراپر انسٹیٹیوٹ نہیں ہوتا کہیں پہ بھی. میرے فادر نے میری بہت زیادہ ہیلپ کی, جنہوں نے ہماری بہت زیادہ ہیلپ کی وہ ہمارے فادر اور ہماری مدر ہیں, جنہوں نے ہمیں بہت زیادہ سپورٹ کیا اور ہیلپ کی. اوبویسلی سب کہتے ہیں کہ ان کو اسکول چھوڑوا دیا آپ نے, غلط کیا, لوگ تو یہی کہتے ہیں. پھر بھی بڑی کس کلاس میں تھی جب آپ نے اسکول چھوڑا؟ 7th کا جب اینول رزلٹ آیا تھا تو ہم نے چھوڑ دیا تھا. 8th میں نے پرائیویٹ کی, ابھی میں 9th میں جانے لگی ہوں, ابھی بس 8th کا تھوڑا سا رہ گیا. اور آپ؟ میں نے 6 میں چھوڑا تھا اور اب میں 7 میں ہوں. اب میں 7 پرائیویٹ کرتی ہوں, پرائیویٹلی کریں گے. اور صرف آپ دونوں بہنیں ہیں یا اور بھی؟ نہیں, ہم بہنیں, صرف ہم دونوں بہن بھائی. تو آگے کیا لائف گولز کیا ہیں؟ لائف گولز فار می از لائک آئی ول ورک ایز اے فری لانسر, اور میں اپنے جیسے اپنی ایج کے بچوں کو مطلب کہ آئی ٹی میں آگے لے جانا چاہتی ہوں, ان کو اسکل سکھانا چاہتی ہوں. لائک جو میں نے پرابلمس دیکھی ہیں میں نہیں چاہتی کہ اور بچے دیکھیں, لائک کہ باقی ہماری نیبر کنٹریز اور باقی اول کنٹریز ہم سے بہت زیادہ آگے ہیں آئی ٹی میں. تو آئی وانٹ کہ سب بچے ان چیزوں کو سیکھیں, ان میں اویئرنیس ہو, میں انہیں سکھاؤں اینڈ آل, اور فری لانسنگ میں میرا زیادہ فوکس رہے. نور آپ نے بھی اب ارننگ شروع کر دی ہے یا آگے ارادہ ہے آپ کا؟ ابھی فورن کنٹری سے مجھے جاب آفر ہوئی تھی, تو اس کے لیے انشاءاللہ انٹرویو ہوگا آج یا کل میں انشاءاللہ, تو پھر اس کے بعد انشاءاللہ جاب ہوگی یا پھر انٹرنشپ اسٹارٹ ہوگی. اور جمائمہ, واٹس یور پلان فار دا فیوچر؟ میں آگے اب وقت پہ بھی کام کرنا چاہتی ہوں, اور میں سارے کنٹری مطلب کہ ساری اپنی کنٹری کے لوگوں کو نا سکھانا چاہتی ہوں یہ اسکل, تاکہ وہ بھی آگے بڑھیں اور میری طرح ملک کا نام روشن کریں. میں بھی یہی چاہتی ہوں. اور میں چاہتی ہوں کہ وہ بھی ایسی مشکلات فیس نہ کریں. مطلب کہ میں پورے دن یوٹیوب پہ دیکھتی رہتی تھی, ٹیوٹوریل سرچ کرتی رہتی تھی. میں نے سارا یوٹیوب سے کیا نا, تو ویڈیوز کو ڈھونڈنے میں بڑا مشکل ہوتا تھا. تو میں اپنا یوٹیوب چینل بناؤں گی ان لوگوں کو ہیلپ کرنے کے لیے, تاکہ وہ میرا یوٹیوب چینل سے سیکھیں اور لرن کریں. اور میری پوری سیریز وائز ہوگی, جو پرابلم جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو فیس نہ کرنی پڑی ہیں وہ کسی اور کو فیس نہ کرنی پڑے, تو ان کے لیے ایزی ہو. تو باقی فیملی کی لڑکیاں بھی آتی ہیں آپ لوگوں سے کہ ہم نے بھی یہ سیکھنا ہے؟ ہوتا ہے نا ایک فیملی کے اندر کوئی ایسا ہو تو پھر اس کے بعد وہ ٹرینڈ بن جاتا ہے کہ ہم نے بھی یہی سب کرنا ہے. ہاں جی, نور کے علاوہ ہے ایک آپی ہیں, انہوں نے اسٹارٹ کیا تھا. ابھی مجھے ان کے بارے میں لائک ابھی انفارمیشن نہیں پتا کہ وہ بھی کیا کر رہی ہیں,
پر انہوں نے سٹارٹ کر دیا تھا، یہ جہاں سے میں کورس کر رہی تھی انہوں نے وہ کیا تھا. اوکے. اچھا ماشاءاللہ آپ دونوں بہنیں بڑا زبردست کام کر رہی ہیں، یہ تو کرتی ہیں. ویسے اس کے علاوہ ہابیز کیا ہیں، کیا آپ کی مصروفیت ہوتی ہے آپ اس میں؟ میری تو بیڈمنٹن ہوتی ہے، ہم دونوں بیڈمنٹن بہت کھیلتے ہیں. اچھا فزیکل ایکٹیویٹی میں؟ جی فزیکل ایکٹیویٹی، کیونکہ بیٹھ کے بیک بون پین شروع ہو جاتی ہے، بہت زیادہ پینز ہوتی ہیں بیٹھ کے، اتنے زیادہ سر میں درد ہو جاتا ہے، کبھی نیک اسٹف ہو جاتی ہے، کچھ بھی ہوتا رہتا ہے، تو اس لیے بیڈمنٹن وغیرہ کھیلتے ہیں یا آپس میں کھیلتے رہتے ہیں، باتیں شیئر کرتے ہیں. فیملی میں ویسے لوگ کہتے تو ہوں گے کہ اسکول کیوں چھوڑ دیا، اسکول جانا ہے. اچھا سوسائٹی بیریئر کو توڑنا بہت مشکل کام ہوتا ہے. شروع میں وہ بڑا کہتے تھے، لیکن اب جب وہ ہمارا کام دیکھتے ہیں، ہمارا انسٹاگرام دیکھتے ہیں، تو وہ بھی سوچتے ہوں گے اپنے بچوں کو بھی چھڑوا دیں. لیکن وہ اس میں یہ ہے کہ آپ کو پھر اتنا اپ ٹو دا مارک اسکلڈ ہونا پڑے گا اور اتنا آپ کو ڈیووٹیڈ ہونا پڑے گا. بٹ اس کے علاوہ ہابیز میں کیا ہے، مطلب بیڈمنٹن کے علاوہ کوئی ایسی ہابی؟ میں ڈرائنگز وغیرہ کرتی ہوں اور اسکیچز وغیرہ بناتی ہوں، وہ بھی میں نے ڈالے ہوئے انسٹاگرام پہ پوسٹ ڈالی. اور ماما بابا ان کا کیسا رسپانس آتا ہے؟ بابا کے تو آپ نے بتایا کہ بابا نے تو بہت ہیلپ آؤٹ کیا آپ کو، تو ان دونوں کا رسپانس؟ جب کبھی لائٹ چلی جاتی ہے تو میں فیڈ اپ ہو جاتی ہوں، میں کہتی ہوں لائٹ نے ابھی جانا تھا، لائٹ بہت جاتی ہے. اور انٹرنیٹ ایشوز، یہ تو بہت بڑا مسئلہ ہے. تو مما کہتی ہیں کوئی بات نہیں، کر لینا، جب لائٹ آئے گی تب بھی کر لینا، کوئی بات نہیں. باقی ہماری مما ہمیں سمجھاتی ہیں، اگر کبھی ایسا ہوتا ہے نا نیگیٹو کمنٹس بھی دیکھنے پڑتے ہیں بہت زیادہ، اس کو زیادہ دیکھنے پڑتے ہیں. ابھی میرا تو لائک انسٹاگرام اتنا گرو نہیں ہے، اگر اس کے مطلب کہ ہیں تھوڑے سے فالوورز ہیں تو اس کو بھی نیگیٹو کمنٹس دیکھنے پڑتے ہیں کافی زیادہ. کس طرح کے کیا کہتے ہیں کہ کیوں نہیں اسکول جاتی ہیں اور یہ اس طرح سے؟ ہاں ڈونٹ وری جو خود کچھ کر نہیں سکتے نا تو ان کا کام یہی ہے انرجی، نیگیٹو وائبس کرنا. بٹ لک ایٹ یو آر سٹنگ رائٹ نیکسٹ ٹو اس اور ہم آپ کا انٹرویو کر رہے ہیں، تو یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. سو اگر کسی کو جواب دینا، یہ ہے کہ اتنی کم ایج کے اندر اتنی اچیومنٹ آپ کی بہت زیادہ میٹر کرتی ہے. واو وی ریئلی امپریسڈ. اور آپ دونوں بہنیں ماشاءاللہ اتنا اچھا آپ کام کر رہی ہیں. وش یو بیسٹ آف لک. اور آپ کا تو دونوں کا نام ہی اتنا پیارا ہے، ایک کا نور فاطمہ ہے، دوسرا کا جمائمہ خان ہے. یونیک نیم ہے، کیا ہی ہم بات کریں آپ دونوں کے ناموں پر. بٹ تھینک یو سو مچ گرلس، all the power to you and best of luck for your future. آپ بہت اچھا آگے کام کریں اور اسی طرح اپنے ماں باپ کا، پاکستان کا نام روشن کرتی رہیں اور چھائی رہیں. ماشاءاللہ بہت اچھا کام کریں. اور ناظرین ہمیں بھی اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے ہفتے نا، یس اگلے ہفتے انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. اللہ حافظ.